अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? आज बहुत जगमगा रहा है मेरा स्टूडियो और मैं बहुत खुश हूँ। और मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान में हर मुसलमान या किसी भी मजहब से ताल्लुक़ रखता है जो पाकिस्तान में है, वो सब बहुत खुश है, क्योंकि आपको पता है हम एक आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान में रहते हैं। आई फील प्राउड। और मैं कहती हूँ कि हम इतने आज़ाद हैं कि बहुत, जब हम एज कम्पेयर टू दूसरे ममालिक से करते हैं ना, तो बहुत रिस्ट्रिक्शन है। लेकिन हम अपने मुल्क में, तो हम जो है अपने मुल्क में जब चाहे रात को चले जाते हैं, दिन में चले जाते हैं, कुछ भी करना चाहे, एक्टिविटी करना चाहे, सब कुछ है। लेकिन एक बात का मुझे बहुत दुख है कि हम अभी उस मेयार पर कदर नहीं कर पा रहे। मैं कहूंगी कि शायद हमें ये अनमोल पाकिस्तान ऐसे ही जैसे हमारी गोद में आके गिर गया है, शायद इसलिए हम उन कुर्बानियों को भूल गए हैं जिन्होंने अपने खून से, अपने कलम से, अपने सर की चादरों को देके, अपनी मिट्टी को कुर्बान करके, अपने घरों को छोड़ के, अपनी दौलत दुनिया, अपने बच्चों को कुर्बान करके यहाँ हैं, हम वो भूल गए हैं। बस अगर हमें ये याद हो कि ये इतनी कुर्बानियों के नतीजे में हमें ये मुल्क मिला है और इसके पीछे एक जो है बहुत बड़ी एक टीम का, मैं कहूंगी एक हिस्सा है, तो फिर हमें शायद कदर हो जाए, जिन्होंने अपनी जद्दोजहद से, अपनी कुर्बानियों से, अपने खून पसीने से सींचा है इस पाकिस्तान को, तो फिर हमें इसकी एक एक मिट्टी के जर्रे की कदर हो जाए। लफ्ज बहुत है, लेकिन मैं एक बात कहूंगी अपने कायद के बारे में, जिसने मेरा ये पाकिस्तान, मुझे एक, हर बच्चा बड़ा खुश होता है कि मैं एक आजाद मुमलिकत पाकिस्तान में पैदा हुआ हूँ। लगता है तीर जाके निशाने पे जिसका तीर, लगता है ठीक जाके निशाने पे जिसका तीर, ऐसी कड़ी कमा है मोहम्मद अली जिना। और आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं 145वीं सालगिरह अपने कायद की। हम बस एक हिस्सा मिला रहे हैं और कुछ भी नहीं, हम कुछ नहीं कर सकते। हम तो ऐसे हैं कि अगर रास्ते में एक गटर उबल रहा हो ना, हम उसको भी ऐसे फलांग के चले जाते हैं। हमारे कायद ने हमें दिया था, उसको हम अभी पता नहीं किस तरह संवार रहे हैं। आज मैं यही एक टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना का आज का पाकिस्तान। अब मैं ये देखूंगी कि ये आज का पाकिस्तान, यहाँ पर एक डिबेट कंपटीशन है और इस डिबेट कंपटीशन में बच्चे क्या बयान करेंगे हमारे कायद के पाकिस्तान के बारे में, है तो हमारा, हमें दे के गए हैं। लेकिन आज डिफरेंट स्कूल से, यहाँ पर बहुत सारे स्कूल्स के बच्चे यहाँ पर तशरीफ लाए हैं और ये मैंने एक खूबसूरत कोशिश की है गुड मॉर्निंग विद सभी में कि बच्चों के भी हम आज उनके भी, हमें चाहिए हम अपने बच्चों को ऐसी एक्टिविटीज में हिस्सा दें और उनके भी एहसास, जज्बात उनके सुने और उजागर करें और औरों में फैलाएं। मालूम तो हो कि कायद की कुर्बानियां क्या हैं और आज का पाकिस्तान, क्या उनकी रूह को दुख नहीं होता होगा कि मेरे मुल्क में जो है वो पानी, दूध और पानी मिलाया जा रहा है? क्या वो उनको, उनकी रूह को तकलीफ नहीं होती होगी कि जरा जरा बात पर जायदादों के चक्कर में लोग मर जाते हैं? क्या उनको दुख नहीं होता होगा कि पाकिस्तान में बिलक बिलक के बच्चे गर्मी से मर जाते हैं? स्कूलों में जब स्टडी कर रहे होते हैं तो गर्मी कितनी शदीद होती है। वो क्या उन्होंने ये सब सोचा था कि आज जो पार्टियां जो अब काम कर रही हैं वो आपस में एक दूसरे को मार मार के और एक दूसरे को नुक्ताचीनी करके हमारे मुल्क की क्या हशर नशर कर दी है? क्या मैं सोचती हूँ कि क्या हमारे पाकिस्तान को कायद ने इसलिए दिया था? हरा भरा पाकिस्तान देखना चाहती है हमारी आगे नस्ल। अब पता नहीं जो लोग अभी बड़ी बड़ी सीटों पे राजमान हुए हैं, क्या वो उस सीट का, उस कुर्सी का हक अदा कर रहे हैं? मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरे बच्चे आज मुझे बताएंगे।
آج پاکستان کے پھول ہمیں بتائیں گے. میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں, قائد اعظم کے کچھ کال بڑے خوبصورت ہے, بلکہ سبھی جو بات انہوں نے کی بہت زبردست کی, اور ہمارے طلبہ اور طلبہ سب کے لیے ایک بات کی, کام کام کام, بزی رہا کریں, مصروف رہا کریں, علم حاصل کریں. اچھا, انہوں نے زیادہ فوکس کیا ہمارے قائد نے کہ علم, اور علم کے بارے میں ان کے بہت سارے کال ہیں. تو کہتے ہیں علم تلوار سے بھی زیادہ طاقتور ہے, اس لیے علم کو اپنے ملک میں بڑھائیں, کوئی آپ کو شکست نہ دے سکے. انہوں نے کہا کہ دنیا میں دو قوتیں ہیں, ایک تلوار اور دوسرا قلم. قلم پہ بڑا فوکس کیا, انہوں نے انٹرنیشنل لیول پہ علم حاصل کیا, انہوں نے تعلیم خود بڑی زبردست حاصل کی, اور اپنے طالب علموں کو بھی ہمیشہ جب وہ ایک آواز کہتے تھے نا, تو پورا کراؤڈ نا خاموش ہو جاتا تھا کہ قائد کچھ فرما رہے ہیں. انہوں نے اپنی زندگی میں ایک ان کی ایک بہت ہی باریک بات بتاؤں گی, خدا آپ کا دل بھی دکھے گا, جب ان کی ظاہر سی بات ہے ایج ان کی بار بار مطلب رات جاگنے سے, میں تو ایک دن اگر جاگتی ہوں تو 2 دن تک میں بستر ہی نہیں چھوڑتی, اتنی طبیعت خراب ہو جاتی ہے. میں کہتی ہوں ہمارے قائد نے اپنی زندگی میں ایسا کیا کہ روزانہ اتنا وہ اپنی عمر سے زیادہ ضرورت کام کیا انہوں نے, ان کی عمر زیادہ ہو گئی تھی, پھر ان کو بیماری ہو گئی اندر سے, تو انہوں نے اس کو ڈسکلوز نہیں کیا. ان کی بیماری اندر تھی, تو انہوں نے کہا کہ اگر میں بتاؤں گا تو میری جو ابھی ظاہر سی بات ہے پاکستان آزاد ہوا, تو میری جو عوام ہے یا دشمن ہے وہ ہمیں اٹیک کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ ایک رہنما تھے ہمارے, اور انہوں نے اس وقت اپنی بیماری کو اہمیت نہیں دی, اپنے ملک کو, اپنی قوم کو اہمیت دی ہے. تو میں ان کے بارے میں اگر بولنا شروع کروں تو بہت کچھ ہے میرے قائد کے بارے میں, اور میں کہوں گی کہ اللہ پاک ان کی روح کو سکون دے, اور ہم کچھ ایسا کریں کہ وہ بہت ان کی روح خوش ہو کہ ہم نے اپنے ملک کی, ہماری یوتھ, ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں اور ہم کرنا چاہتے ہیں. اور میرے خیال میں آج میں ایک بات کی طرف سے تو بہت ہرٹ ہوتی ہوں, لیکن ایک بات کہنا چاہوں گی, آج ہمارے جو اسٹوڈنٹس یہاں آئیں گے وہ بہت اچھی طرح بتائیں گے ہمیں کہ اب قائد اعظم محمد علی جناح کا آج کا پاکستان کیسا ہے. ضرور تھوڑا دکھ دیتا ہے, لیکن ہے تو ہمارا اپنا. تو پھر کہتے ہیں اپنا ہے, اور ہماری دھرتی ہماری ماں کی جگہ ہے, تو ہم اس کو کیسے بھول سکتے ہیں, ہم اس کی کیسے نہیں قدر کریں گے. تو ایسا نہیں ہے, اور ہماری نوجوان نسل, امید ہے نا, تو امید جو ہے نا وہ کبھی ٹوٹنی نہیں چاہیے. تو ہمیں اپنی نوجوان نسل سے, کیونکہ ان کو بھی امید تھی, ہم کو بھی امید ہے, انشاءاللہ آج کا پاکستان بہت پازیٹیو ہوگا, اور ہماری نوجوان نسل یہ بالکل اچھے طریقے سے اس کو لے کے چلے گی. امید ہے انشاءاللہ اللہ ہمارے ملک پر, میری بہت ساری دعائیں, اللہ ہمارے ملک پر رحم کرے, کرم کرے, اور ہماری نوجوان نسل اس کو اور ترقی دے. تو آج کا پاکستان ایک ٹاپک ہے, ہم لوگ اس کے اوپر ڈسکس کریں گے, اور ڈیبیٹس ہوں گی, اور یہاں پر ججمنٹ بھی ہوگی, اور بہت سارے گفٹس بھی ہیں. اور میں تھینکس کرتی ہوں سب اسپانسر کا جو گفٹنگ انہوں نے کی, اور انشاءاللہ تعالی اب ہم لوگ یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم بیک, گڈ مارننگ وتھ سبھی آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہے. اور آج میں بہت خوش ہوں, جب بچوں کے ساتھ پروگرام ہوتا ہے نا بہت اچھا لگتا ہے, اور جب ہم اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک آزاد مملکت پاکستان میں, تو اور ڈبل خوشی ڈبل سے ٹرپل ہو جاتی ہے. اور میں چاہتی ہوں یہ خوشیاں سیلیبریٹ کرتے رہیں. اور آج ہم نے دیکھا, ہم نے اپنے مارننگ شو میں کچھ بیلونز بھی لگائے ہوئے ہیں, اور ڈفرینٹ فلاورنگ, اور پتہ نہیں کیا کیا, گفٹنگ بھی بہت زیادہ. گفٹنگ سے یاد آیا, بہت اچھے ہمارے اسپانسر ہیں جنہوں نے ہمیں بہت زبردست بچوں کے لیے گفٹنگ دی. ہمارے پاس ٹیسٹ لینڈ نے دی, ہمیں اگلو آئس کریم نے گفٹنگ کیا, ہم لوگوں کو نیچر واٹر ہیلدی لائف انہوں نے زبردست, انہوں نے بھی اپنے واٹر وغیرہ, اور پاورفل انرجیٹک ڈرنک ان کی طرف سے بھی گفٹنگ ہے. تو ہم یہ سب یہاں پر انجوائے کریں گے, اور آخر میں کیک کٹے گا, اور ہم سب بچے یہاں پر جوائن کریں گے. اور ابھی کیا ہے, آف کورس ہم نے تمام اسکولز کے بچوں کو یہاں پر انوائٹ کیا ہے, لیکن اس سے پہلے
क्योंकि डिबेट कंपटीशन है और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का आज का पाकिस्तान हमने टॉपिक सिलेक्ट किया, लेकिन उससे पहले जिन्होंने जज करना है ऑफ कोर्स, और हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर भी मौजूद हैं, तो हम उन दोनों से आपको मिलवाते हैं। और बड़ी प्यारी सी मेरी बहन है, और मैं सोच रही हूँ कि ये पार्टी में कहाँ चली गई है, तो इतनी खूबसूरत, इतनी हसीन बहुत डिसेंट पर्सन है, सईदा उज़मा, और ये है PMLF यानी कि मुस्लिम लीग फंक्शनल से इनका ताल्लुक है, और प्रेसिडेंट है लेडीज विंग की। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मैम? ठीक है, अरे बाप रे बाप, आज आप अच्छा लगा था, इनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि बच्चों में ये भी बड़ी इन्वॉल्व होती है, एक डिफरेंट चेंज होता है ऑफ कोर्स एक वुमेन विंग लेडीज को देखना, लेकिन जब बच्चों को अप्रिशिएट करने आना ये बहुत बड़कपन की निशानी है। क्या कहती हैं आप? हाँ, बच्चे हमारे मुल्क का सरमाया है। क्या बात है। और आज अब हमने आपको डिबेट कंपटीशन में एज अ गेस्ट ऑफ ऑनर बुलवाया, लेकिन आपके साथ साथ हमारे जो जज है ना उनको भी थोड़ा बताना है, अच्छा एज अ सीनियरिटी। चले जी, हम उस पर्सन से मिलवाते हैं जिन्होंने बच्चों को जज करने और बहुत सिंसेरिटी से, क्योंकि पॉइंट देना बहुत होता है कि अभी इनकी बोलने का अंदाज और एक तलफ़ुज़ काउंट करता है, वो ही बताएंगे। तो सब मौजूद है बेहतरीन मोटिवेशनल स्पीकर, एजुकेटर, और पता नहीं क्या क्या, बस उनकी तालीम के बारे में बोलने शुरू करूं तो ये प्रोग्राम खत्म हो गया। जुनैद मुमताज इस वक्त मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे जुनैद? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आपने हमारे एक बड़ा फर्ज अंजाम दे रहे हैं, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। बहुत शुक्रिया, आपने मदू किया यहाँ पर, और बहुत एक्साइटेड हूँ मैं आज के यंग टैलेंट को देखने के लिए। अच्छा जी अंकल, चले जी हम स्टार्ट करें, आगाज करें मैम, इजाजत है? चले जी हम लोग स्टार्ट करते हैं। और डिबेट की कुछ रूल्स हैं, वो ये कि इसका टाइमिंग हुआ 3 मिनट, और 3 मिनट के में 3 यानी कि इसकी टाइमिंग है 3 मिनट, और उस 3 मिनट्स में इनको अपनी स्पीच को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले कौन मौजूद है, मैं उन बच्ची का इंट्रोडक्शन करवाती हूँ। युसरा एहसन है फ्रॉम हैप्पी पैलेस स्कूल, ग्रामर स्कूल से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। युसरा, यस, ओके, डन है? Yes. कॉन्फिडेंट? Yes. कोई हेजिटेशन? नो, सर आपने बात करनी है युसरा से? युसरा तैयार हैं आप? यस। चले बिस्मिल्लाह करें। बिस्मिल्लाह करें। चले जी। जनाब सदर और अजीज तरीन साथियों, अस्सलाम वालेकुम। तू ही शम्माए कारवां है, तू ही मंजिल की फलाह, जिंदा पाइंदाबाद ए कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना। आज का पाकिस्तान कायदे आजम का पाकिस्तान है। जी हाँ, बहुत खुशहाल, बहुत रोशन, बहुत कामयाब और बहुत तरक्की याफ्ता, कि जिन आंखों ने पाकिस्तान के दरख्शा मुस्तकबिल का ख्वाब देखा, वही ताबीर है आज का पाकिस्तान। मेरे कायद कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना जो बच्चों से कहते थे कि इल्म तलवार से ज्यादा ताकतवर है, और आज उन गरीब बच्चों ने सड़क किनारे स्कूलों में तालीम हासिल करके ये बात साबित कर दी कि आज का पाकिस्तान जिन्ना का पाकिस्तान है। मेरे कायद जो कहते थे कि मर्दों के साथ साथ खवातीन भी आगे बढ़ें, और आज पाकिस्तान की खवातीन दुनिया के हर मैदान में कामयाबी और कामरानी हासिल करके ये बात साबित कर देती हैं कि आज का पाकिस्तान जिन्ना का पाकिस्तान है। वैक्सीन को हाँ और कोरोना को ना के नारे पर अमल करके कोरोना जैसी वबा को शिकस्त देकर पाकिस्तानी कौम ने ये बात साबित कर दी कि आज का पाकिस्तान जिन्ना का पाकिस्तान है, कि आज का पाकिस्तान जिन्ना का पाकिस्तान है। अगर आज भी सड़क पर कोई हादसा हो जाए तो मेरे कायद के सच्चे और पुरखुलूस पाकिस्तानी मदद करने से कभी पीछे नहीं हटते, और ये बात साबित कर देते हैं कि आज का पाकिस्तान जिन्ना का पाकिस्तान है। ये पाकिस्तान मेरा पाकिस्तान और आपका पाकिस्तान, रहने के लिए है ये गुलिस्तान। इसकी आजादी का महीना माह रमजान, जिसके हुसूल के लिए दी गई जान, है अल्लाह का करम उसी का एहसान, ता कयामत रहेगा ये कायम, है ये हमारा ईमान। यही तो है जिन्ना का पाकिस्तान, जिन्ना का पाकिस्तान, जिन्ना का पाकिस्तान। ये पाकिस्तान हमारी शान है, ये पाकिस्तान हमारी जान है, ये पाकिस्तान हमारी आन है, और ये पाकिस्तान हमारा ईमान है, क्योंकि ये मेरे कायद कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का पाकिस्तान है। क्योंकि ये मेरे कायद कायदे आजम मोहम्मद
علی جناح کا پاکستان ہے. ہم تو مٹ جائیں گے اے عرض وطن, لیکن تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک. شکریہ. کیا بات ہے یسرا, تھینک یو سو مچ. اچھا جی, ہمارے پاس نیکسٹ کنٹیسٹنٹ ہے مریم ناصر آغا خان اسکول. مریم پلیز آ جائیے. اچھا جنید یہ بتائیں, جب تک مریم کھڑی ہوتی ہے, بچی نے کہا آج کا پاکستان, بڑی 2-3 چیزوں پہ بڑا فوکس کیا, خواتین بھی لائیں, یوتھ بھی لے کر آئیں. کیا کہتے ہیں, بچوں میں اتنی انرجی ہے؟ میرے خیال میں آج کا جو موضوع ہے وہ اتنا وسیع ہے. آج کا پاکستان اور جناح صاحب کی اپنی شخصیت جو ہے, تو اس شخصیت پر ہم جتنا بولیں, جتنا اس پہ لکھیں وہ کم ہے. تو میرے خیال میں بچوں کا یہ ایک بہت مطلب ریسرچ ہے ان کی کہ وہ اتنا آگے کا سوچ رہے ہیں. آج کے وقت میں ہی یہ بچے بہت آگے جائیں گے انشاءاللہ. چلیں جی سٹارٹ کیجئے. السلام علیکم حاضرین و ناظرین, میرا نام مریم ناصر ہے اور میں آغا خان اسکول کلاس 8 کی طالب علم ہوں. آج کا میرا عنوان قائد اعظم کا پاکستان یعنی میرا پاکستان ہے. قائد اعظم اس صدی کی مشہور شخصیت ہیں. آپ نے یورپ کی درس گاہوں سے تعلیم حاصل کی اور محترم صدر, کراچی میں جناح پونجا کے گھر پیدا ہونے والے بچے نے مسلمانوں کی تقدیر بدل ڈالی. کراچی میں جناح پونجا کے گھر پیدا ہونے والے بچے نے مسلمانوں کی تقدیر بدل ڈالی. رکھتا ہے تابو تواں 9 کروڑ کی, رکھتا ہے تابو تواں 9 کروڑ کی, کہنے کو ناتواں ہے محمد علی جناح. یہ ایک فرد نہیں بلکہ ایک قوم تھا. پاکستان اس کی منزل اور 2 قومی نظریہ اس کا ساحل تھا. صدر ذی وقار اور حاضرین, یہ دور اندھیروں کا دور تھا. روشنی کی کرن کہیں نہ تھی, روشنی کی کرن کہیں نہ تھی. آزادی کا سویرا بہت دور تھا. اب اندھیروں کا تسلط ہے یہاں, اب اندھیروں کا تسلط ہے یہاں. روشنی بن کر گرنا چاہیے. نظریے پاکستان کی بنیاد 2 قومی نظریے کو قرار دیا جاتا ہے. نظریہ پاکستان ہندو اور مسلمان 2 الگ الگ قومیں ہیں. ان کے رسم و رواج ایک دوسرے سے مختلف ہیں. دونوں اقوام کے ہیروز بھی ایک دوسرے سے مختلف ہیں. ہندو اور انگریز مسلمانوں کو تباہ کرنے میں مگن تھے. صدر علی وقار, ایک سوال میرے کانوں کے پردوں سے ٹکرا کر میرے ذہن میں ابھرتا ہے. کیا ہے پاکستان؟ پاک لوگوں کی سرزمین ہے پاکستان. کیا ہے پاکستان؟ جواب, شہیدوں کے لہو سے سجا ملک ہے پاکستان. کیا ہے پاکستان؟ اقبال کا خواب, لیاقت کی محنت اور قائد کی محنت کا ثمر ہے پاکستان. کیا ہے پاکستان؟ کیا ہے پاکستان؟ سندھ, پنجاب, بلوچستان, خیبر پختونخوا جیسے صوبوں کا گلدستہ ہے پاکستان. کیا ہے پاکستان؟ محض ایک زمین کا ٹکڑا ہے پاکستان؟ نہیں, زمین کا ٹکڑا نہیں, نقشہ نہیں, بلکہ نظریہ ہے پاکستان. کیا دیتا ہے تم کو تمہارا پاکستان؟ اس بار جواب میرے لب نہیں بلکہ میری تربیت دیتی ہے. میری پہچان ہے پاکستان. صدر علی وقار قائد اعظم کا پاکستان قائد کی یادگار ہے, ان کی محنت کا ثمر ہے. اگر ہمیں قائد اعظم سے پیار ہے تو اس زمین کی فضاؤں کو رشک جنت بنانا ہوگا, اس کے ذرے ذرے کو نکھارنا ہوگا. پاکستان اور نئی صدی کا پاکستان ایک نئی شان کے ساتھ ابھرے گا اور زمانے کو اقرار کرنا ہوگا قائد اعظم ہی عظیم رہنما ہے. وطن یہ مٹ گیا تو تم بھی مٹ جاؤ گے نادانو, وطن یہ مٹ گیا تو تم بھی مٹ جاؤ گے نادانو. اسی کو زندگی سمجھو, اسی پہ زندگی وارو. نہ ہم کبھی ڈرے تھے نہ ڈریں گے, نہ ہم کبھی ڈرے تھے نہ ڈریں گے, نہ ہم کبھی جھکے تھے نہ جھکیں گے. انتقام لاجواب لیں گے, ہر ظلم کا حساب لیں گے. انتقام لاجواب لیں گے, ہر ظلم کا حساب لیں گے. جناح کا پاکستان زندہ باد, زندہ باد کہیں گے. مریم, اس وقت ہمارے درمیان مریم موجود تھی فرام آغا خان اسکول سے. جی میم, زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. چلیں جی نیکسٹ ہمارے درمیان موجود ہے ایمن زارا فارچون اسکول سے. ایمن پلیز آپ آ جائیں. اچھا میم, کیسی رہتی ہے ایکٹیویٹی ساتھ ساتھ جو ہے وومنس کے ساتھ, اور پھر ان کی کچھ پرابلمز بھی ہوتی ہوں گی کہ نہیں؟
ایسا ہی ہے. پرابلمس تو ظاہر جب تک زندگی ہے جب تک مسئلے مسائل بھی ہیں. اپنے ملک کا فیوچر بچوں کے ساتھ کیسے کنیکٹیوٹی میں دیکھتے ہیں؟ ایجوکیشن ہوگی تو اپنے ملک کا فیوچر بہت زیادہ برائٹ ہے انشاءاللہ. زبردست، بہت اچھی بات انہوں نے شارٹ فارم میں کی. اور یہی قائد محمد علی جناح جنہوں نے کال جن کا تھا کہ دو قومیں جو ہیں وہ علم اور علم کی طاقت رکھتی ہیں، علم سے ہی طاقت رکھتی ہیں. اور انہوں نے کہہ دیا کہ ایجوکیشن بہت ضروری ہے. جس وقت موجود ہے ایمن زہرا فرام فارچون اسکولز. جی بسم اللہ کیجیے. صدر عزیز وقار، معزز حاضرین محفل اور سامعین، السلام علیکم. آج کی اس پروقار تقریب میں زیر سخن موضوع جس پر مجھے لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے قائد اعظم کا آج کا پاکستان. عالی جناب، بر صغیر پر صدیوں حکمرانی کرنے کے بعد بالآخر مسلمانوں پر ایسا زوال آیا، مصائب و الام کی بجلیاں ٹوٹ پڑی اور تابندہ حیات رکھنے والی اس قوم کا مجسمہ بجھی ہوئی آگ کا ایک ڈھیر بن کے رہ گیا. وقتاً فوقتاً اس ڈھیر سے کئی چنگاریاں پھوٹی، اس گلستان خزاں منظر میں کئی غنچے مسکرائے، لیکن وہ سعادت جسے دست قدرت نے کسی مرد مجاہد کے لیے بچا رکھا تھا کسی کا نصیب نہ بن سکی. وہ آفتاب 25 دسمبر 1874 کو کراچی کے گمنام خاندان میں طلوع ہوا جس نے غلامی کی تاریکیوں میں سے آزادی کے صبح کو تراشا، اور ممنون اور احسان مند قوم نے انہیں قائد اعظم کا نام دیا. عالی وقار، پنجاب کے بنگال کے جوان چل پڑے، سندھی بلوچی سرحدی پٹھان چل پڑے، گھر بار چھوڑ بے سر و سامان چل پڑے، ساتھ اپنے مہاجر لیے قرآن چل پڑے، اور قائد ملت بھی چلے ہونے کو قربان، کیونکہ یہ تھا جناح کا پاکستان. اس کو حاصل کرنے کے لیے اس عظیم ہستی جس کا نام سنتے ہی گردن عقیدت و محبت سے جھک جاتی ہے، جس کا بچپن بے مثال، جوانی با کمال اور بڑھاپا لازوال تھا، جس کا نام محمد علی جناح تھا، ان کی قیادت میں مسلمانوں نے لے کے رہیں گے پاکستان اور بٹ کے رہے گا ہندوستان کے نعرے بلند کرتے ہوئے، اور اپنی انتھک محنت کے نتیجے میں 1947 کی ایک روشن صبح میں ایک آزاد مملکت خداداد کو حاصل کیا جس کا نام پاکستان رکھا گیا. عالی وقار، پاکستان، میرا پاکستان، آپ کا پاکستان، رہنے کے لیے ہے یہ گلستان، ہے یہاں کھیت کھلیان اور نخلستان. آزادی کا مہینہ تھا اس کا ماہ رمضان، جس کے حصول کے لیے دی گئی تھی جان. ہے اللہ کا کرم، اسی کا ہے احسان، تا قیامت رہے گا قائم، ہے یہ ہمارا ایمان. ارے یہی تو ہے جناح کا پاکستان، ارے یہی تو ہے جناح کا پاکستان، جو ایٹمی قوت، چھٹی بڑی فوج، کپاس و گندم کی اعلیٰ پیداوار ہے، 5 دریاؤں کا مالک، زرخیز زمین سے مالا مال ہے، بہترین کرکٹ ٹیم، پنجاب یوتھ فیسٹیول کے بدولت ورلڈ ریکارڈ کا حقدار ہے. ارے ہاں، یہ جناح کا پاکستان ہے. لیکن عالی جناب، رخ بدلیے اور سنیے. کہا جاتا ہے یہ جناح کا پاکستان ہے، وہ رہبر ترقی و کمال پاکستان، یہ ڈاکوؤں لٹیروں میں لٹا جگمان پاکستان، وہ سایہ خدائے ذوالجلال پاکستان، یہ چوروں بلاتکاروں میں لٹا دیوان پاکستان. کیا یہ جناح کا پاکستان ہے جہاں ملک کے سرمایہ کو، ملک کے مستقبل کو، جوانوں کو بے حیائی، برائی اور جہالت کی طرف دھکیلا جا رہا ہو، جہاں وطن کو ٹکڑے ٹکڑے کیا جا رہا ہو، جہاں درآمدات اور برآمدات کی آڑ میں ملک کو لوٹا جائے، جہاں کراچی کے سڑکوں پر حکیم سعید شہید اور دیگر ادیان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو زندہ جلایا جائے، جہاں پہ مفتیان دین اور علماء حق کا خون بہایا جائے، جہاں عاشق رسول اور آل رسول کو قتل کیا جائے، جی سندھ، جی پٹھان، جی بلوچی کے لال نیلے پیلے جھنڈوں کے نعرے لگائے جائے، تبھی آج میں یہ کہنے پر حق بجانب ہوں کہ تھی جس کی تمنا یہ سحر وہ تو نہیں، قائد کی تگ و دو کا ثمر یہ تو نہیں، مسلے ہوئے جذبے تو کہیں کچلے ہوئے جسم، اقبال کا وہ خواب نگر یہ تو نہیں. عالی جناب، تبھی یہ سونی دھرتی پکار اٹھتی ہے، للکار اٹھتی ہے، انسانیت کو بھاری جوتوں تلے روندنے والوں، فضا میں بارود کی بو پھیلانے والوں، بھتانے رنگ و بو میں الجھانے والوں، تو کون میں کون پہ لڑوانے والوں، مروانے والوں. ختم ہوا. جی بہت اچھا ہے بیٹا، بہت اچھا. ٹائم اوور ہو گیا. سنا ٹھیک ہے. اس وقت ہمارے درمیان موجود تھی
एमन ज़ारा फॉर्चून स्कूल से, फॉर्चून हाउस। ओके, फॉर्चून हाउस स्कूल से। थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छा, बहुत ही जबरदस्त, लफ्जों का चुनाव बहुत प्यारा था, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं तो हैरान हूँ इनके अंदाजे बयान पर। वही मैं बस तलफ़्ज़ में थोड़ी सी गलतियां हैं जो इनको देखना होंगी, लेकिन क्योंकि लफ्ज़ हाँ अच्छा, सदर अच्छा। नहीं होता, वो बाद में मैं सबको वो बताऊंगा भी, बताइएगा, बताइएगा। इंशाल्लाह अच्छा भाई, बताऊंगा। इधर मैंने कॉलर, हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या बोलना चाह रहे हैं हमारे प्रोग्राम के बारे में? सबसे पहले तो आप प्रोग्राम कर रहे हैं, इसके लिए आपको बहुत मुबारक हो, और एक अच्छे मौजू उन्वान पे कर रहे हैं, इस पे भी आपको सद मुबारकबाद, शादबाद। कायदे आज़म के हवाले से गुफ्तगू हो रही है, इस मुल्क के पानी जो कि इस मुल्क की नजरियाती और अखलाकी और मुस्तकबिल का रहनुमा रहबर हर दौर में, जिसका पैगाम लाफानी है, और जिसने जिस सोच के साथ इस मुल्क की ईंट, इसकी बुनियाद रखी है, उस सोच की कोई भी आज मात नहीं दे सका। आज मौजूदा भारत भी और वहां में मौजूद मुसलमान भी इस बात की गवाही देते हैं कि कायदे आज़म वाज द राइटेस्ट मैन, और उसका फैसला, उसकी सोच, उसके अफकार 100% सही थे। मैं आपके सामने ये तारीखी एक मामला रखना चाहता हूं कि जब गांधी जी ने यूनाइटेड इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बनने की ऑफर की थी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को, और ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। एक पल के लिए आप इमेजिन करें, पाकिस्तान इंडिया दोनों मिला के एक वजीर आजम, और वो भी इतने बड़े पावर्स के साथ, मगर कायदे आज़म ने सिर्फ ये कह के रद्द कर दिया कि तलाक खुदा, यानी यहाँ पे मेजॉरिटी नहीं है हमारी, और ये हुकूमत 2 दिन में गिराई जा सकती है। हमें अपने निजाम को कायम करना है, इस्लामी निजाम, कायदे आज़म का पढ़ा हुआ, मुताला किया हुआ, और इंशाअल्लाह इस मुल्क में आने वाले दिनों में नाफिज हो जाने वाला जिन्ना का पाकिस्तान। ये ख्वाब, ये ख्वाहिश, ये सिर्फ एक आरज़ू नहीं है, बल्कि आने वाले दिनों में मैं और आप इसको अमली जामा पहनाएंगे, हकीकत का लिबास पहनाएंगे, और इस मुल्क को जिन्ना का पाकिस्तान बनाएंगे। कहते हैं कि तेरी दुआ से कज़ा तो बदल नहीं सकती, मगर है इससे ये मुमकिन कि तू बदल जाए। तेरी खुद ही में हो अगर इनकलाब पैदा, अजब नहीं कि ये चाशू बदल जाए। क्या बात है अवैस रब्बानी, अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का बड़ा शुक्र। यू आर ऑल्सो मोटिवेशनल स्पीकर, बेस्ट एंकर। अरे भाई, मुझे तो बहुत खुशी हुई है कि आपने हमें कॉल की है। थैंक यू, थैंक यू जी। इस वक्त हमारे दरमियान अवैस रब्बानी थे और अप्रिशिएट कर रहे थे, अच्छा है हमें, हमारे बच्चों को, और ये जो उन्होंने कहा है ना कि निज़ाम के बारे में, तो क्या कहते हैं सर आप, जुनैद साहब? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की जो पूरी ज़िंदगी है, उनकी जो पूरी जिदोजहद है, वही हमारे लिए एक निज़ाम है। उन्होंने ज़िंदगी गुजारने के 3 उसूल बता दिए, आपका यकीन महकम, इत्तेहाद और तंजीम। उन्होंने कहा कि जिस कौम के अंदर ये होंगे, वो कौम दुनिया की एक बेहतर कौम होगी। तो आज कहीं ना कहीं हमारे अंदर वो इत्तेहाद बट गया, वो यकीन बट गया। तो मेरे ख्याल में हमें दोबारा से उस यूनिटी की ज़रूरत है जो कि एक जिन्ना साहब का पैगाम था। इत्तेहाद, तंजीम, यकीन महकम, ये आखिरकार जब उन्होंने कुछ सोच के ये बातें कही होंगी ना, तो वो उन्हें पाकिस्तान का वो विजन नजर आना चाहिए था। तो जितना उन्होंने संभाला, उन्होंने हमें तोहफे में दे दिया। अब हमें ये, अगर ये डिवाइड हो जाएंगे तो बकौल जुनैद के और हम सब के, तो फिर हमें संभलना, और फिर दूसरी ताकतों ने फिर हम पर करना है अटैक, गालिब आ जाना है। उर्दू के ये अल्फाज है, गालिब आ जाना है, बिल्कुल। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास है कशफुल ईमान, ठीक है जी, 04 नंबर है आपका। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो गुड़िया? मैं ठीक। कैमरा आपका वो है सामने, ठीक है, स्टार्ट लीजिए। पंजाब के बंगाल के जवां चल पड़े, सिंधी बलोची सरहदी पठान चल पड़े, घर बार छोड़ बेसरो सामा चल पड़े, कुछ महाजिर साथ लिए कुरान चल पड़े, और कायदे मिल्लत भी चले होने को कुर्बान, क्योंकि ये था कायदे आज़म का पाकिस्तान। सदर शऊर रुख बदलिए और सुनिए, जिए सिंधी जिए पठान जिए महाजिर के नारे, तेरा सूबा मेरा सूबा सिंधु देश के नारे, लाल नीले पीले झंडों के नारे, तभी आज मैं ये कहने पर हक बजाने हूँ कि थी जिसकी तमन्ना ये सहर वो तो नहीं है, कायद के तगोदो का समर ये तो नहीं है, मसले हुए जज्बे तो कहीं कुचले हुए जिस्म, इकबाल का वो ख्वाब नगर ये तो नहीं है। सदर ज़िवकार तभी ये सोनी धरती पुकार उठती है, ललकार उठती है, इंसानियत को भारी जूतों तले रोंदने वालों, फजा में बारूद की बूँ फैलाने वालों, बुताने रंगों बूँ में उलझाने वालों,
तू कौन मैं कौन पर आपस में लड़वाने वालों, मरवाने वालों, मेरे जिस्म के टुकड़ों टुकड़ों पर आग बरसाने वालों, खुदा के लहजे में बात करने वालों, याद रखो ये वतन तुम्हारे बाप की जागीर नहीं है, ये कायदे आजम का पाकिस्तान है। जी हाँ सदर शौर, मैं नमरूदान वक्त को ये कहती हूँ कि आओ मैं तुम्हें कायदे आजम का आज का पाकिस्तान दिखाती हूँ। जब कायद 1947 में फरमा गए कि पाकिस्तान को अपनी दिफाई ताकत पर नाज होगा, तो हाँ हम सरफराज अहमद राशिद मिनास कर्नल शेर खान हैं, हाँ वो 129 सरफरोश हैं जो बर्फ के पहाड़ों तले अपनी जान निछावर कर गए, हाँ हम यासिर हसन अब्बास हैं क्योंकि ये कायदे आजम का पाकिस्तान है। जब कायद फरमा गए कि नौजवान ही मुल्क का मुस्तकबिल हैं, तो हाँ हम अली मुइन नवाज़ शरफा करीम इब्राहिम शाहिद शान अली अख्तर फातिमा नमराल बाबर इकबाल अली मोहसिन हैं क्योंकि ये कायदे आजम का पाकिस्तान है। हाँ हम एटमी कुव्वत, छठी बड़ी फौज, कपास और गंदम की आला पैदावार हैं, 5 दरियाओं के मालिक, ज़रख़ेज़ ज़मीनों से माला माल है, 40 गज के मकान से निकलकर कभी नसीम हमीद तो कभी राशिद मिनास मोहम्मद आसिफ जैसों की पहचान है क्योंकि ये कायदे आजम का पाकिस्तान है। जनाब सदर, मैं नमरूदान वक्त से ये पूछती हूँ कि आओ अगर ये जमीन अपने हुनर से बांचती तो हमने कैसे अब्दुल सलाम और अब्दुल कदीर जैसे दिमागों को जन्म दिया। अगर हमें मईशत का तस्वुर नहीं आता तो हमने कैसे बेहतरीन मौसम मुआवजा दिखाकर आलमी कुव्वतों पर खौफ तारी कर दिया। अगर हमें सियासत को चुनने का हुनर नहीं आता तो हमने कैसे हिंदुस्तानी सियासत के मदारियों को छोड़कर मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम बनाया। शुक्रिया। क्या बात है गुड़िया, माशाल्लाह बहुत प्यारा। क्या कहते हैं सर, जज्बात में मुझे और कुछ नहीं मालूम। ये जो तकरीर में जज्बात ही चाहिए होते हैं और इन्होंने आज बता दिया कि वाकई तकरीर करने के लिए आई हैं। बहुत अच्छी मैं भी कुछ तकरीर, कह दूं खुद रोंगटे खड़े हो जाते हैं इंसान के। यही सारी बात है, और ये फीलिंग होती है, ये फीलिंग होती है तकरीर। डिबेट का मतलब अगर हमको टॉपिक देते हैं और जहाँ पर आपकी फीलिंग नहीं है ना, वहाँ कुछ भी नहीं है। तो बहुत जबरदस्त बच्ची कशफुल ईमान नासरा स्कूल से थी और बहुत बेहतरीन इन्होंने स्पीच की। अच्छा जी, नंबर 5 पर है अब्दुल सुभान जो है आयशा भवानी से। प्लीज अब्दुल सुभान आप आ जाएं। जब तक मैं जुनेद ये बताएं कि बच्चों की ऑफ कोर्स डिफरेंट डिबेट कंपटीशन में आप जाते होंगे, तो हर एज के बच्चों का, तो ये छोटे बच्चों के अंदर ये मुल्क के बारे में नॉलेज मैं बड़ी हैरान हूँ। मेरे ख्याल में सबसे पहले तो क्रेडिट जाता है असातिज़ा इकराम को इनके, कि जो इनको इस प्लेटफॉर्म पे लेके आते हैं। बोलना हर किसी के बस की बात नहीं होती, बहुत मुश्किल काम होता है। एक अपना पॉइंट रखना, ऑडियंस के सामने जाके बोलना काफ़ी मुश्किल होता है। कॉन्फिडेंस चाहिए होता है, आपको मवाद चाहिए होता है। तो मेरे ख्याल में इनके असातिज़ा को बड़ा क्रेडिट जाता है इस बात का। और ये बच्चे ऐसे ही बोलते रहे, पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल हैं। बिल्कुल, ये बच्चे ऐसे ही बोलते रहे। और मैं देख रही थी कि माशाल्लाह पाकिस्तान से मैम एक बात बताऊं आपको, आप भी इसको एडमिट करेंगी कि बच्चों की जो फीलिंग है ना, इसका मतलब है वो पाकिस्तान को जानते हैं, उससे प्यार करते हैं। नेमत है अल्लाह की, और ये हर पाकिस्तानी के दिल में एक जज्बा अल्लाह पाक ने रखा है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह एक आज़ाद मुल्क में है। क्योंकि जो मुल्क आज़ाद नहीं होते उनके मुस्तकबिल नहीं होते। बेशक, ये एक बात ऐसी मारती है, मैं एकदम हैरान हो जाती हूँ। वो पूरा एक सेंट्रल आईडी का एक डब्बे में बन गई थी कि जो मुल्क आज़ाद नहीं है उनका कोई मुस्तकबिल नहीं है। जी इस वक्त मौजूद है मेरे दरमियान अब्दुल सुभान आयशा भवानी से। जी बिस्मिल्लाह करें, वो सामने कैमरा आपका, ठीक है। जनाब सद और मेरे प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल सुभान है, मैं क्लास 3 का स्टूडेंट हूँ। मैं आयशा भवानी एकेडमी में पढ़ता हूँ। आज मुझे जिस नज़म सुनाने का मौका मिला है वो है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। मिल्लत का पासबा है मोहम्मद अली जिन्ना, मिल्लत का पासबा है मोहम्मद अली जिन्ना, मिल्लत है जिसमें जान है मोहम्मद अली जिन्ना। मुखलिस था बेरिया था मोहम्मद अली जिन्ना, मुखलिस था बेरिया था मोहम्मद अली जिन्ना, मिल्लत का न खुदा था मोहम्मद अली जिन्ना। उल्फत थी उसको रहमत के नाम से, उल्फत थी उसको रहमत के नाम से, इस्लाम पे फिदा था मोहम्मद अली जिन्ना। इस्लाम यानी हिंद की खिदमत के वास्ते अल्लाह ने दिया था मोहम्मद अली जिन्ना। लगता है ठीक जाके निशाने पे उसका तीर, लगता है ठीक जाके निशाने पे उसका तीर, ऐसी कड़ी कमा है मोहम्मद अली जिन्ना। मिल्लत हुई है जिंदा फिर उसकी पुकार से, मिल्लत हुई है जिंदा फिर उसकी पुकार से,
تقدیر کی اذاں ہے محمد علی جناح. اوکے تھینک یو سو مچ. چلے جی بچے کو ایک نظم کا تھا, میں نے کہا آپ بھی شامل ہو جائیں. تو یہ بھی ایک چھوٹے 3 کلاس کے بچے کی خواہش ہوتی ہے نا کہ سب کے ساتھ ہم بھی شامل ہو جائیں, تو ہم نے کہا آپ بھی شامل ہو جائیں. چلے جی تھینک یو سو مچ چندہ. اچھا جی نیکسٹ ہمارے ساتھ کنٹیسٹنٹ ہے خضر جو ہے اس وقت موجود ہے, پلیز نمبر 6 پہ عائشہ بھوانی سے. خضر نیاز آ جاؤ. خضر آپ کیا سنا رہے پہلے ہی بتائیں, پوئم تو نہیں سنا رہے, اسپیچ سنا رہے. چلے بسم اللہ کریں. محترم سامعین و ناظرین اور میرے عزیز ساتھیوں, السلام علیکم. میرا نام خضر نیاز ہے, میں 8ویں جماعت کا طالب علم ہوں. میرا آج کا عنوان ہے سرمایہ وطن قائد اعظم محمد علی جناح. میں اپنی تقریر کا آغاز اس شعر سے کرتا ہوں. تیرے بغیر پاکستان کا وجود تھا کہاں, تیرے بغیر پاکستان کا وجود تھا کہاں, تیری انتھک کوششوں سے بنا پاکستان. کہ حیرت سے دیکھتا رہا تجھے جہاں, کہ حیرت سے دیکھتا رہا تجھے جہاں, اے میرے جناح, اے میرے جناح. جناب صدر 25 دسمبر 1876 بروز اتوار کے دن پیدا ہونے والا یہ بچہ محمد علی, کوئی نہیں جانتا تھا کہ ایک دن یہ بچہ عظیم لیڈر بن جائے گا, بابا قوم بن جائے گا. قائد اعظم محمد علی جناح کی انتھک محنت سے ہی پاکستان آزاد ہوا, اور وہ عظمت کے اصولوں پر پورا اترتے تھے جس نے انہیں قائد اعظم بنایا اور عظیم لیڈروں کی صف میں کھڑا کر دیا. اس تاریخ کے دور میں جب عدل و انصاف کی شمع بجھ چکی تھی, ہندو انگریزوں کے اتحادی بن چکے تھے, مسلمان نا امیدی اور مایوسی کا شکار بن چکے تھے, شکست اور بے چارگی ان کا مقدر بن چکی تھی, تو ایسے حالات میں قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلمانوں کی قیادت کی کمان سنبھالی. حقیقت تو یہ ہے کہ قائد اعظم نے ہندوؤں اور انگریزوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بتا دیا کہ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, پھوکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. قائد اعظم مسلمانوں کے تمام بنیادی مسائل کا حل رکھتے تھے. دہلی میں ایک اجلاس کے دوران انہوں نے فرمایا کہ ہم پاکستان میں فرقوں اور ذات پات کی نہیں بلکہ اسلام اور قوم کی محبت پیدا کریں گے. ذات پات اور اونچ نیچ کو چھوڑ کر کام کام اور صرف کام کا اصول اپنائیں گے. مگر افسوس صد افسوس, افسوس صد افسوس, ہم نے ان کے سنہری اصولوں کو بھلا دیا اور محنت کے بجائے کرپشن, صداقت کے بجائے جھوٹ اور دیانت کے بجائے خیانت کا زہر اپنی رگوں میں اتار چکے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی ولولہ انگیز قیادت اور انتھک محنت سے تھوڑے ہی عرصے میں انگریزوں اور ہندوؤں سے آزادی چھین کر مسلمانوں کی گود میں ڈال دی. یوں دی ہمیں آزادی کے دنیا ہوئی حیران, یوں دی ہمیں آزادی کے دنیا ہوئی حیران, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. جناب صدر اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اگر ہم نے قائد کے پاکستان کو بچانا ہے تو محنت, صداقت اور اتحاد و اتفاق جیسے بنیادی اصولوں کو اپنانا ہوگا, اور اپنے ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے دل و جان سے کوششیں کرنی ہوں گی تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے. میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرتا ہوں. تیری دانش تیری حکمت تیری ہمت تیرا ایمان, تیری دانش تیری حکمت تیری ہمت تیرا ایمان, نجات اہل ہندوستان حیات اہل پاکستان. آپ کی سماعتوں کا شکریہ. بہت شکریہ. اس وقت ہمارے درمیان تھے خضر نیاز فرام عائشہ بھوانی اسکول سے, اور بالکل ٹھیک کہا, یوں دی ہمیں آزادی کے دنیا ہوئی حیران, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. یعنی کہ چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں, بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم بیک, گڈ مارننگ وتھ سبھی آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہے, اور خوشیاں, دل بھی خوش, کیونکہ آج ہم 145ویں سالگرہ منا رہے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کی, اور اس کو سیلیبریٹ ہر کوئی اپنے انداز میں کر رہا ہوگا. ہم لوگوں نے کافی لوگوں نے چراغاں بھی کی ہے, کچھ لوگ جو ہے وہ کمکمے لگاتے ہیں, رات میں ایک الگ روشنی ہوتی ہے, اور یہ دن ہمارے لیے خوشیوں کا دن ہوتا ہے کیونکہ ہمارے جو ہے بانی قائد اعظم محمد علی جناح آج پیدا ہوئے تھے, اور یہ خوشیاں ہوتی ہیں, کیوں نہ خوشیاں منائیں. اور ہم نے خوشیاں کس طرح سیلیبریٹ کی ہیں, اپنے گیسٹ کو بلوا کے
اور ڈبیٹر کمپٹیشن کا انعقاد کر کے اور یہاں پر اسکول کے بچوں کو بلوا کے ہم نے کہا ہے کہ آج آپ بچوں وہ بات کریں جو سب کے دل میں اتر جائے. اور یہ کانٹیسٹ آرگنائز کیا ہے, اس کے لیے ہم نے ٹرافیز بھی رکھی ہیں, بچوں کے لیے گفٹس بھی رکھے ہیں. اور آج جو ٹاپک ہے, جو موضوع گفتگو ہے, یہ موضوع اس ڈبیٹ ہے, وہ یہ ہے قائد اعظم محمد علی جناح کا آج کا پاکستان. اور اس وقت ہمارے جو ہے 7 نمبر پر ہے, 7 میرے خیال میں آپ آ چکے, سوری 8 نمبر پہ مزمل, نہیں سوری ہمارے پاس 7 نمبر پہ عبد الرافع فرام عائشہ بوانی سے. السلام علیکم عبد الرافع. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. فل تیاری پہ؟ یس. گڈ ہے جی. چلو بسم اللہ کریں. وہ سامنے آپ کا کیمرہ. اچھا ایک منٹ رک جائے, میرا بچہ, ایک کال آ رہی ہے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ذرا سا آواز کم آ رہی ہے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سبھی گڈ مارننگ پاکستان. میں مہرین بات کر رہی ہوں. جی تحریم, کیا کہنا چاہ رہی ہیں میم؟ مہرین مسعود بات کر رہی ہوں. مہرین جی. مہرین جی کیسی ہیں آپ؟ آپ نے بہت اچھا ٹاپک لیا سبھی. آئی جسٹ وانٹ ٹو اپریشیٹ یو. بچوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس وقت ہم انہیں بتائیں کہ ہمارے قائد کا پاکستان کیا ہے اور کیسا ہونا چاہیے. بچوں کے اندر یہ سوچ کو اجاگر کرنا اور ان کو بتانا کہ پاکستان کس مقصد کے لیے بنا تھا اور ہم لوگ اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے ہے. آپ کا ٹاپک مجھے بہت اچھا لگا. بچوں نے اس کے اوپر یقیناً سوچا, تیاری بھی بہت اچھی کی ہے. آپ نے بہت اچھے پارٹیسپینٹس بھی بلائے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے اپنے آپ. تو مجھے امید ہے کہ آپ کی اس کاوش کو جو ہے وہ ضرور کامیابی ملے گی اور بچے جو ہے وہ پاکستان کا اصل مقصد جو ہے وہ یقیناً سمجھیں گے. بے شک, بہت شکریہ. اور بیان بھی کریں گے. تو ہم لوگ چلتے ہیں عبد الرافع کی جانب فرام عائشہ بوانی. بسم اللہ کیجیے چندہ. آنکھوں میں لہو کے ہی اظہار کریں کیوں, آنکھوں میں لہو کے ہی اظہار کریں کیوں, یہ ہونٹ یہ الفاظ کس کے لیے ہیں. صدر علی وقار و حاضرین محتشم, وہ زائم ملت جنہیں آج عالم اسلام قائد اعظم کے نام سے یاد کرتا ہے, 25 دسمبر 1876 کو ایک معزز گھرانے میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان روانہ ہوئے. وہاں سے بیرسٹری کا امتحان پاس کیا. اپنی قوم کی ترجمانی کرنے کے لیے وطن واپس آئے تو اس وقت آپ کی قوم ہندو و فرنگ کی دوہری غلامی کی چکی میں پس رہی تھی. ایسا شخص جس کے دل میں اپنی قوم کا درد موجود ہو, جو اپنی قوم کو عظمت کی بلندیوں پر لے جائے, صدیوں میں کہیں ایک پیدا ہوتا ہے. تو نے اس باغ کو سینچا ہے اپنے لہو سے, تو نے اس باغ کو سینچا ہے اپنے لہو سے, تیری خوشبو سے تیرا باغ ہمیشہ مہکے. صدر علی وقار و حاضرین باتمکین, ہمارے قائد اعظم کو خدائے عظیم نے قائدانہ صلاحیتیں, حد درجہ ایماندار, با اصول, ٹھوس اور غیر جذباتی انداز کا حامل بنایا تھا. آپ چاہتے تھے کہ آپ کی قوم, آپ کے غیور شہری, قابل فخر پاکستانی, باہمت اصول پرست مسلمان آپ کی زندگی, شخصیت, افکار, فراخ اور خود اعتمادی کا نمونہ بنے. ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح, ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح, ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح. صدر محفل, وقت کا تقاضا ہے کہ ہم خلوص دل سے یہ عہد کریں کہ قائد اعظم جس قسم کے ملک و قوم کی خواہش رکھتے تھے, ہم وہ نمونے کی قوم بن کر دکھائیں. قائد اعظم ہمیں جیسا پاکستانی دیکھنا چاہتے تھے, آئیے عہد کریں کہ ہم ویسا ہی بن کر دکھائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدم رکھے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدم رکھے. اس وقت ہمارے درمیان عبد الرافع فرام عائشہ بوانی سے تھے. اب نیکسٹ کنٹیسٹنٹ ہے مزمل جنجوا کراچی کیڈٹ اسکول سے. پلیز آ جائیے. میں بات کروں گی جنید سے. ڈبیٹ میں کیا کیا چیزیں, مطلب کیا اس کی ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے؟ ایک ڈیبیٹ, پہلے تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ڈیبیٹ ہم کر رہے ہیں, اسپیچ کر رہے ہیں یا ڈیکلیمیشن, یہ 3 فارمیٹ ہیں پبلک اسپیکنگ کے. ان شارٹلی ان کی ڈفرینٹ ٹیکنیکلٹیز ہیں. یعنی کہ تقریری مقابلہ کہہ سکتے ہیں. تقریری مقابلہ جو ہے آج جو ہو رہا ہے, اسپیچ کمپٹیشن ہے, تو اس میں آپ کا انداز بیان دیکھا جاتا ہے, آپ کے تلفظ دیکھے جاتے ہیں, آپ مائک کا استعمال دیکھا جاتا ہے, روسٹرم کا استعمال دیکھا جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے آپ کا مواد کیسا ہے. تو یہ ساری چیزیں مل کر آپ کی ججمنٹ پر اثر انداز ہوتی ہیں. اور سب پہ بھاری ہوتی ہے آپ کی فیلنگ. جی سب پہ بھاری ہوتی ہے. چلے جی, اس وقت موجود ہے مزمل جنجوا کراچی کیڈٹ اسکول سے. السلام علیکم. کیسے ہو چندہ؟ چلے جی بسم اللہ کیجیے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. موضوع گفتگو ہے ایمان اتحاد تنظیم. صدر علی وقار, کھول دے پنکھ میرے کہتا ہے پرندہ,
खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी तो आधी उड़ान बाकी है। ये जमीन नहीं है मंजिल मेरी, ये जमीन नहीं है मंजिल मेरी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। सदर अली वकार कायद आजम मोहम्मद अली जीना हिंदुस्तान से पाकिस्तान का सफर करते हुए एक कॉलेज का दौरा करते हैं। तालिब इल्म अपने कायद को देखकर बहुत खुश होते हैं। एक सवाल उठता है, जिन्ना साहब कैसा होगा हमारा पाकिस्तान? जिन्ना साहब उनके सवाल को जवाब बदलते हुए कहते हैं कि आप में से कितने बच्चों के पास साइकिल मौजूद है? अली वकार बेशतर हाथ उठते हैं। फिर जब जिन्ना साहब पूछते हैं कि आप में से कितने बच्चों की साइकिल पर कानून वक्त के मुताबिक लेंस लगे हुए हैं, एक हाथ उठता है। जिन्ना साहब देख करके उठते हैं कि तू है पाकिस्तानी, तू है कानून का पासदार, ऐसा होगा मेरा पाकिस्तान। ईमान इत्तेहाद तंजीम तो भूल गए हम, जिस अहद में लुट जाए फकीरों की कमाई, उस अहद के सुल्तान से पूछ। ईमान इत्तेहाद तंजीम भूल गए हम। सदाई वकार ईमान इत्तेहाद तंजीम, बात करें ईमान की वो हम में है नहीं, बात करें तंजीम की वो भी नहीं है, बात करें इत्तेहाद की वो तो नजर ही नहीं आती। मगर अली वकार आज से 70 साल पीछे नजर दौड़ाइए, कायद आज़म मोहम्मद अली जीना इस ईमान इत्तेहाद तंजीम की जदोजहद करते हुए नजर आते हैं। आप बीमार हो गए, डॉक्टर कहते हैं कि आपने 24 घंटे का 16 घंटे आराम नहीं किया तो आप 16 मिनट भी नहीं जी सकते। मगर जीना साहब मोहम्मद अली जीना कहते हैं कि मेरा मरना भी मेरा काम है, मेरा जीना भी मेरा काम है। आप ट्रेन में सफर करते हैं, डॉक्टर कहते हैं अगर आपने ट्रेन में सफर किया तो आप मर जाओगे, मगर ईमान इत्तेहाद तंजीम पे पैगाम लेकर ट्रेन में सफर करते हैं। एक स्टेशन जाकर पहुंचते हैं, लोग ज़ारो ज़ार से आते हैं, कहते हैं कि लोग ज़ारो से आते हैं, कहते हैं जिन्ना साहब कोई पैगाम कोई नसीहत। जिन्ना साहब कहते हैं जिन्ना साहब कोई पैगाम कोई नसीहत। अली वकार काफी स्टेशन गुजर जाते हैं, आप थक कर सो जाते हैं। फिर रवाना होकर ऐसा स्टेशन आता है, लोग आ जाते हैं, कहते हैं जिन्ना साहब कोई नसीहत कीजिए, कोई एडवाइस दीजिए। जिन्ना साहब फातिमा जिन्ना आती है, कहती हैं कि उठिए भैया आप लोग के मुंतजिर हैं। जिन्ना साहब अपनी आंखों को मलते उठते हैं, अपनी बोगी का दरवाजा खोलते हैं और गुस्सा नहीं करते कि क्यों मुझे गहरी नींद से उठाया, क्योंकि उनका मकसद ही यही था, ईमान इत्तेहाद तंजीम का पैगाम लोगों तक पहुंचाना। लोग सामने खड़े हैं, बूढ़े बच्चे जवान खड़े हैं और कहते हैं जिन्ना साहब कोई नसीहत कीजिए, कोई एडवाइस कीजिए। जिन्ना साहब कहते हैं कि जाओ, जिस तरह तुमने जैसे मुझे उठाया गहरी नींद से, जो मेरी कौम सो रही है उससे भी उठा दो, उससे भी पैगाम तो ईमान इत्तेहाद तंजीम का। सदर वकार मेरे पास टाइम कम है, मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इन चंद अल्फाज करना चाहूंगा कि अगर मैं बेसदी पाकिस्तानी यकीन के साथ कह रहा हूँ कि अगर हम कायद आज़म के इन चंद अल्फाज पर अमल करना शुरू कर दें तो रब्बे कायनात की सब दुनिया की कोई ताकत हमें नहीं तोड़ सकती। परेशानी का आलम है, न जीते हैं न मरते हैं, परेशानी का आलम है, न जीते हैं न मरते हैं। खोल आंख सूरज देख, फलक देख, फिजा देख, खोल आंख सूरज देख, फलक देख, फिजा देख, इस मशरिक से निकलते हुए सूरज को जरा देख। शुक्रिया, पाकिस्तान जिंदाबाद। इस वक्त मुजम्मिल जंगजुआ फ्रॉम कराची कैडेट स्कूल से थे। अच्छा जी, हमारे पास 9th नंबर पे है साइमा शाकिर फ्रॉम आगा खान स्कूल से। एक लफ्ज में कहना चाहूंगी, आप आ जाए, जब तक जुनेद से मैं बात करना चाहूंगी। जुनेद, एक होता है कि कोई मोटिवेशनल मैसेज देना, तकरीर में उसको किस तरह बयान किया जाए, उसका भी कोई सिस्टम? बिल्कुल यही बात है और बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया है आपने। तकरीर में और मोटिवेशन में थोड़ा सा फ़र्क है। मोटिवेशन में हम लोगों के जज्बात की पासदारी करते हैं, लोगों के अंदर जज्बात पैदा करते हैं, लेकिन जो तकरीर में आप कोई दलील देते हैं ना, तो दलील में होते हैं फैक्ट्स एंड फिगर्स। यानी अगर मैं बोलूं कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पैदा हुए, ये जुमला नहीं है, इसके साथ पूरा फैक्ट्स एंड फिगर्स वो एक दलील बनती है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 25 दिसंबर 1876 को कराची में पैदा हुए। तो ये होती है तकरीर का नुक्ता, आपके फैक्ट्स एंड फिगर्स होने चाहिए उसमें। क्या बातें चले जी, पूरा ब्रीफ उन्होंने कर दिया जी। हमारे पास मौजूद है साइमा शाकिर फ्रॉम आगा खान स्कूल से। जी बिस्मिल्लाह कीजिए गुड़िया। सदर अली वक्तार और मेरे तमाम सुनने वाले सामीन और हाजरीन व नाजरीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा मौजू है कायद आज़म का आज का पाकिस्तान। कायद आज़म, आओ जरा देखो तुम,
कायदे आजम आओ जरा देखो, तुम देखो अपना पाकिस्तान, जिसकी बुनियादों की खातिर लाखों ने दी है अपनी जान, जिसकी खातिर खेत जले खलियान जले, माओ के सीने चाक हुए जब करियल बेटे खाक हुए, परवास परिंदे भूल गए, एहसास के झरने सूख गए। आओ कायदे आजम देखो, तुम देखो अपना पाकिस्तान। सदर जी वक्कार जरा रुख बदलिए और सुनिए, बेअसर हो गए हुर्फ नवा तेरे बात, बेअसर हो गए हुर्फ नवा तेरे बाद, क्या कहे दिल का जो हाल हुआ तेरे बाद। तू भी देखे जरा देर को तो पहचान ना पाए, कैसे बदली कूचे की हवा तेरे बाद। और तू क्या किसी पैमान की हिफाजत होती, हमसे ख्वाब ना संभाला गया तेरे बाद। क्या ये वो पाकिस्तान है जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था? क्या ये वो पाकिस्तान है जिसके लिए लाखों कुर्बानियां दी गई थी जिसकी तमन्ना ये शहर वो तो नहीं, कायद की तगदो का समर ये तो नहीं, कहीं मसले हुए कहीं कुचले हुए जिस्म, इकबाल का वो ख्वाब नगर ये तो नहीं। सियासत के नाम पर इस पाकिस्तान को लूटने वालों, मजहब के नाम पर फसाद बर्पा करवाने वालों, जिए सिंध जिए पठान जिए मुहाजिर का नारा लगाने वालों, मुस्लिम शिया का फसाद फैलाने वालों, इंसानियत को जूते तले रोंदने वालों, हवा फिजा में बारूद की बू फैलाने वालों, ये पाकिस्तान तुम्हारे बाप की जागीर नहीं, ये कायदे आजम का पाकिस्तान है। पंजाब के बंगाल के जवान चल पड़े, सिंधी बलोची सरहदी पठान चल पड़े, घर बार छोड़ के सरो सामान चल पड़े, और कायदे मिलत भी चले होने के कुर्बान, क्योंकि ये था कायदे आजम का पाकिस्तान। सदर आली वक्कार, आज कायदे आजम की पाकिस्तान की जगहों पर बिल्डर माफिया ने कब्जा कर रखा है। कहीं पर शुगर माफिया है तो कहीं पर कचरों के ढेर, उबलते हुए गटर, या तो फिर गैस बिजली गायब। आज के पाकिस्तान को नायल हुक्मरानों ने तबाह करके रख दिया है। आज के पाकिस्तान को इंसाफ नहीं मिलता, मुल्क के हर शोबे में करप्शन का राज है। जनाब सदर, कायदे आज़म ने फरमाया इल्म हासिल करो, क्योंकि इल्म तलवार से भी ज्यादा ताकतवर है। अपने मुल्क में इल्म को बढ़ाओ, लेकिन आज तालीम के नाम पर तमाम तालीमी इदारे पैसे बटोर रहे हैं। जनाब सदर वक्कार, इख्तिताम की तरफ जाते हुए बस मैं अपनी कौम को कायदे आज़म का यही पैगाम दूंगी कि मैं अपना काम पूरा कर चुका हूँ। कौम को जो चाहिए था वो उसे मिल गया, अभी कौम का काम है कि उसको तामीर के। नौजवान इस कौम का सरमाया है, इल्म तलवार से भी ज्यादा ताकतवर है। तो मैं आप सबको मसरूफ अमल रखने की ताकीद करता हूँ। काम काम और बस काम। बनेंगे सवाल सरेआम नहीं सोचा था, ये भी हो सकता है अंजाम नहीं सोचा था। वो आजादी जिसकी खातिर लहू पानी बन गया, होगी सरे बाजार नीलाम नहीं सोचा था। गरीब की आह को मगरिबी साजों में छुपाकर पिएंगे आयाशियों के जाम नहीं सोचा था। जिसने शऊर की नेमत से नवाजा हमको, भूलेंगे उसी का पैगाम नहीं सोचा था। शुक्रिया। क्या बात है। इस वक्त साइमा शाकिर मौजूद थी हमारे दरमियान फ्रॉम आगा खान स्कूल से, और नेक्स्ट कंटेस्टेंट नंबर 10 पे जो है वो है नेहा मौजूद है आगा खान स्कूल से। प्लीज आजा नेहा। जुनैद, मैं एक देख रही थी किसी चीज की अक्कासी करना या एग्जाम्पल देना, तो उसका भी अंदाजे बयां एक अलग है। हम किसी की मतलब एग्जाम्पल के तौर पे बात करें या उनका बयान करें तो ये होता है, फर्क पड़ता है। बिल्कुल, पब्लिक स्पीकिंग में इसका एक खास इसको एक नाम दिया जाता है, मंजर निगारी, जिसको हम डेक्लेमेशन कहते हैं। तो उसमें आप पूरी एक जो भी वाकया सानेहा हुआ है उसकी एक मंजर निगारी करते हैं, और वो भी एक फॉर्मेट है पब्लिक स्पीकिंग का। तो उसका थोड़ा फॉर्मेट डिफरेंट है, उसको करने का अंदाज डिफरेंट है, क्योंकि उसमें जी उस वक्त हम अवेलेबल नहीं है, हम उस वक्त मौजूद नहीं है। अगर हम बात करें कि वहाँ पर उस वक्त फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सुबह जब बात करी थी तो मैंने कहा अभी ज्यादा करूंगी तो मेरी आंखों से आंसू निकल पड़ेंगे। जब मैंने कहा जब मुल्क बना, दो तकसीम हुआ, तो लोग एकदम हमें गिफ्ट के तौर पे तोहफे में हमें तो मिल गया, लेकिन जब मैं उनकी बातें करने लगती हूँ तो मेरे जज्बात पता नहीं कहाँ चले जाते। मैंने कहा औरतों के दुपट्टे छीने गए, बहुत कुछ खून रेजी हुई, और फिर अपने कुछ लोग अपनों को वहां छोड़ के आ गए, इतना बड़ा जिगर हुआ। तो लोग किस तरह बेसाजो सामान, मैं क्या बोलूं, वो जब मैं ये अपने अंदर वो ब्रीफ करी थी तो मेरे अपने अंदर से एक अजीब सी फीलिंग आ गई थी। तो वो जो अक्कासी करना उस वक्त क्योंकि अवेलेबल मैं तो नहीं थी वहां पर, लेकिन वो जो चीजें सुनी वो हमारे अंदर, जो हमें वीडियोज में, पिक्चर्स में, या हमारे वालिदैन ने या हमारे बड़ों ने बताया, तो हमें फील होने लग जाता, उस चीज को फीलिंग में आ जाता। बेशक बेशक सही कह रही हैं आप। तकरीर का काम यही है कि लोगों के अंदर वो जज्बात, वो मंजर दोबारा याद करवाना कि हम क्या थे और आज हम उस पैगाम ताकि हम उसकी कदर कर सकें। जी मैम, ऐसा ही है
بیسکلی تقریر کرنا یا لفظوں کا چناؤ کر کے اس کو بیان کرنا، آپ اپنی بھی اور جس کے بارے میں آپ اپنی رائے واضح کر رہے ہیں اس کی بھی ایک کہتے ہیں نا ایک سین، ایک سیناریو بنا کے آپ اپنے لفظوں میں لا کے بیان کرنا، یہ تقریر ہے. یہ تقریر ہے، اپنے لفظوں میں بیان کرنا یہ تقریر. یہ پھر لے گئی ہمارے لفظوں کو آگے لے کے چلے گئی نیہا جو ہے اس وقت آغا خان اسکول سے. جی نیہا بسم اللہ کیجیے. السلام علیکم. آج کی میری تقریر کا موضوع ہے قائد اعظم اور آج کا پاکستان. میں آج اپنی تقریر کا آغاز ان الفاظ سے کروں گی: ہمت کے ساتھ زندہ رہنا اور لازوال شہرت چھوڑ کر مرنا بہت خوبصورت چیز ہے. اور جناب نظر قائد میں چند الفاظ پیش کروں گی: وہ صحرا میں گمانوں کے سمندر کا یقین کا ایک سمندر تھا. قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا: آخر یہ کہنے کا کیا فائدہ ہے کہ ہم سندھی، ہم پنجابی، ہم پٹھان، ہم بلوچی ہیں؟ نہیں، ہم مسلمان ہیں. ہمارے اسلام نے ہمیں یہی سکھایا ہے. ہمیں کسی دستور کی ضرورت نہیں کیونکہ ہمارے پاس اللہ اور اللہ کی کتاب اور شریعت ہے. بچوں اب مت انتظار کرو کسی اور قائد اعظم کا. اب میں نہیں آ سکتا. اب یہ ذمہ داری تم ہی کو سنبھالنی ہے. آخر کب تک تم یوں ہی انتظار کرتے رہو گے؟ تم بڑے ہو گئے ہو. صاف کر دو اس گھر کو ہر گندگی سے. اپنے کردار پہ پردہ ڈال کے ایک بار ہر شخص سے ہی کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے. جی ہاں سدیسی شعور، آج میں فرون وقت سے کہتی ہوں کہ آؤ آج میں تمہیں آج قائد اعظم کا پاکستان دکھاتی ہوں. قائد اعظم 1947 میں فرما گئے کہ پاکستان کو اپنی دفاعی قوتوں پر ناز ہوگا. اور ہاں آج پاکستان کو اپنی فوج پر ناز ہے. میجر عزیز بھٹی، راشد مناز، سرفراز احمد، عبد المجید، ہاں وہ 29 سرفروش ہے جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر دی. ہم کیسے بھول سکتے ہیں ایم عالم کو جس نے صرف 30 سیکنڈ میں دشمن کے 5 جہاز مار گرائے. کیونکہ یہ ہے قائد اعظم کا پاکستان. قائد فرماتے ہیں کہ نوجوانی مستقبل کا سرمایہ ہے. تو ابراہیم، شاہد علی، فاطمہ اور نگار ہم ہی ہے کیونکہ یہ ہے قائد اعظم کا پاکستان. ہم ایٹمی قوت ہے، چھٹی بڑی فوج ہے، کپاس و گندم کی اعلیٰ پیداوار اور 5 دریاؤں کے مالک اور زرخیز زمین سے مالا مال ہے. جناب صدروں میں فرون وقت سے پوچھتی ہوں کہ اگر ہم بزدل تھے تو ہم نے کیسے ہندوستانی سرزمین پر 60 لاکھ لوگوں کے خون کا غسل دے کر اسے پاک کیا اور اس کا نام پاکستان رکھا؟ اگر ہم جذبہ قومیت سے اتنے ہی عاری تھے تو ہم نے کیسے 20 لاکھ اردو اور 30 لاکھ افغان مہاجرین کو گلے سے لگایا؟ اگر ہم معیشت کا تصور نہیں کر سکتے تو ہم نے کیسے کرونا سے نمٹ کر کامیاب ترین ماکسی موضع دکھایا اور عالمی قوتوں پر خوف طاری کر دیا؟ اگر ہم سیاست کو چننے میں قابل نہیں تو ہم نے کیسے ہندوستانی مداحیہ کو چھوڑ کر محمد علی جناح کو اپنا قائد اعظم چنا؟ اگر یہ سرزمین علم و عقل سے باز دی تو کیسے ہم نے عبدالسلام عبد القدیر جیسے دماغوں کو جنم دیا؟ بس صدر زیوکار، اب میں یہی اختتام میں یہی کہوں گی کہ دنیا میں کوئی ایسی طاقت نہیں جو پاکستان کا وجود ختم کر سکے. یوں دی ہمیں آزادی کے دنیا ہوئی حیراں، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے ایسا. اور قائد اعظم نے فرمایا ہم نے یہ پاکستان کا مطالبہ زمین کا ایک ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے نہیں کیا بلکہ مسلمانوں کا پروگرام تو قرآن مجید میں موجود ہے. اور ہم نے پاکستان اس لیے حاصل کیا تاکہ ہم اس ایسی زمین پر تجربہ گاہ چاہتے تھے جو اسلام کے اصولوں کو آزما سکے. ہم مسلمانوں پر لازم ہے کہ قرآن پاک کو غور سے سنے اور پڑھے. ہم مسلمانوں کو ہوتے ہوئے مسلم لیگ مسلمانوں کے سامنے کوئی اور پروگرام پیش نہیں کر سکتی. شکریہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا اور بہت ہی پیارا انداز اور لفظ بھی بہت اچھے انہوں نے کہے. نیہا موجود تھی فرام آغا خان اسکول سے. جی جنید. اندازے بھی بہت کمال تھا. جذبات کی میں بات کر رہا تھا، آج تھوڑے کم دیکھنے کو سننے کو مل رہے ہیں، تو جذبات سے بھرپور تقریر تھی. چلو نیکسٹ کنٹیسٹنٹ کو بلواتے ہیں، انس جاوید کو ناصرہ اسکول سے. جذبات آپ کی ماشاءاللہ پارٹی بھی ہے آف کورس. جذبات کی ضرورت نہیں ہوتی، ادھر پھر پراپر طریقے کی ضرورت ہوتی. کیا کہتے ہیں؟ جب ظاہر سی بات ہے بہت ساری آپ کے اوپر ذمہ داریاں ہوتی ہیں تو جذبات ہو کے تو پھر دل کرتا ہے کہ اس نے اس عورت کے ساتھ ظلم کیا، اس کو تو چھوڑنا نہیں. کیا کرنا پھر جذبات کرنا. میں اس چیز سے آپ کی اتفاق نہیں رکھتی. جذبات ہوں گے تو آپ اپنی فیلڈ کے ساتھ سینسیئر ہو سکتے ہیں. اچھا. جذبات کے بغیر کوئی فیلڈ، کوئی کام، کوئی نظریہ نہیں چلتا. بات ختم کری تھی انہوں نے بالکل. میں نے کہا شاید یہ بولے نہیں جذبات نہیں، جذبات فیل نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. ہمارے درمیان اس وقت انس جاوید فرام ناصرہ اسکول سے. السلام علیکم. دلیل صبح تر بھی سہی یہ سناٹا،
मगर पहाड़ सी ये रात कट चुके तो कहूँ, बस निकाब पिन्हा ही सही ये उरू से सहर, मगर ये पर्दा जुल्मात हट चुके तो कहूँ। जनाब सदर, कल पूरी कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 145वां यौम विलादत मनाने जा रही है। मौके की मुनासबत से मुझे उनका फरमान याद आ रहा है कि पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है और हमेशा कायम रहेगा। कायद के इस फरमान में कायम रहने से मुराद वतन अजीज का वजूद है, जो इंशाअल्लाह ता क़यामत दुनिया के नक्शे पर कायम रहेगा। जनाब सदर, हम बड़ी खुश उम्मीद कौम है कि तमाम तर मुश्किलात के बावजूद भी हमारे नारे हमें ना सिर्फ जिंदा रखते हैं बल्कि सर उठा कर चलने की हिम्मत भी देते हैं। आज से 74 साल पहले मेरे कायद ने इस वतन अजीज को 1 साल तक ना सिर्फ सच की बुनियाद पर चलाया बल्कि दुश्मन के अज़ाइम को ज़ेर किया और कौम की हिम्मत को सवासेर किया। लेकिन आज मेरे इस प्यारे वतन की जो हालत ज़ार है वो बयान करते हुए मेरा दिल लरज़ रहा है कि बकौल शायर, बोलूं अगर मैं झूठ तो मर जाएगा ज़मीर, कह दूं अगर मैं सच तो मार देंगे मुझे लोग, मौत तो मुकद्दर है ही तो क्यों ना आज ज़मीर की आवाज़ सुनी जाए। जनाब सदर, हम सब जानते हैं कि मौजूदा पाकिस्तान कायद का पाकिस्तान नहीं बल्कि हमने सीसा पिलाई दीवार को बेसाखियों तक पहुंचा दिया है। जनाब सदर, जैसा मैंने कहा कि हम बड़ी खुश उम्मीद कौम है, तो मेरा ये ख्याल भी इस खुश उम्मीदी की जिंदा मिसाल है। लेकिन अंदर से उठती हुई ज़मीर की आवाज़ें हमें आईना दिखाने के लिए बेताब रहती हैं। वतन अजीज में पे दर पे होने वाले अफसोसनाक वाक़यात हमारे ज़मीर को झंझोड़ते हैं। जनाब सदर, ये वही पाकिस्तान है जिसके बारे में कायद ने फरमाया था, पाकिस्तान की बुनियाद समाजी इंसाफ और इस्लामी सोशलिज्म पे होनी चाहिए, जो इंसानी हुकूक और मसावात पर जोर देता है। लेकिन आज अपने वतन अजीज में जुल्म ज़्यादती और नाइंसाफ़ी को पनपता देखते मेरी आंखें कायद को तरस रही हैं कि बकौल शायर, बेअसर हो गए सब हुर्फ नवा तेरे बाद, बेअसर हो गए सब हुर्फ नवा तेरे बाद, क्या कहें जो ऐवाले दिल हुआ तेरे बाद। हमने आज अपना किरदार दुनिया की नजरों में मशकूक बना दिया है। हम कायद के फरमान को तो क्या याद रखते, हमने तो इस्लामी तालीमात को भी भुला दिया है। वो इस्लामी तसव्वुर जो कायद ने हमें दिया था, हमने उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए, टुकड़े टुकड़े कह दिए। हमने अपने दामन को तोहमतों से भर लिया और ये बात भूल गए कि लगे जो दाग दामन पर हमेशा रहता है। हजारों नेकियां कह लो मगर तोहमत नहीं जाती। जनाब सदर, हम ईमानदारी सिर्फ हुक्मरानों में देखना चाहते हैं, मगर हमारा अपना किरदार न मिलावट को बेईमानी मानता है और न नापतोल में कमी को। जनाब सदर, हम को कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए कैमरे की आंख पे तो नजर रखते हैं मगर उस नजर से नहीं डरते जो हर वक्त हमें देख रही है। जनाब सदर, मुल्क पाकिस्तान को कायद का पाकिस्तान बनाने के लिए ना सिर्फ मुखलिस हुक्मरान की जरूरत है बल्कि मुखलिस कौम की भी जरूरत है। और वो जो वादा हमने कायद से लिया था वो तो सिर्फ मिली नगमों तक महदूद है कि बकौल शायर, और तो क्या किसी पैमा की हिफाजत होती, और तो क्या किसी पैमा की हिफाजत होती, हमसे एक ख्वाब न संभाला गया तेरे बाद। शुक्रिया। शुक्रिया माशाल्लाह। अनस जावेद इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद है नास्ता स्कूल से। नेक्स्ट कंटेस्टेंट है मोहम्मद मुर्तजा GCT हिलाल स्कूल से। प्लीज आप आ जाए। मोहम्मद मुर्तजा GCT हिलाल स्कूल से। जी सर। जुनैद साहब, सर बच्चों की सही चल रहे हैं, बेहतरीन कर रहे हैं? बेहतरीन कर रहे हैं। अशार में अगर ये इकबाल को ठीक है। पढ़कर आते तो वो मेरे ख्याल में और ज़्यादा बेहतर हो सकते थे। अशार में थोड़ी कमी लग रही है, ओके, जज्बात में कमी लग रही है, बाकी तकरीर खूब हो रही है। असल में एक हमारे मुल्क में एक 14 अगस्त, 6 सितंबर, 25 दिसंबर ऐसा है ना, ऐसा ही है। तो 11 सितंबर, 9 नवंबर अल्लामा इकबाल का दिन, तो हमने इन डेज के ऊपर जब हम मुकर्रर हो जाएंगे, मकदस कर लेंगे, तो बच्चों की वो चीज़ नहीं रहेगी। एक्टिविटी एक साल के बाद या साल में 6 बार की जाए तो वो फिर फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। फर्क पड़ता है, वही बात है। फिर आपका मुताला अच्छा होना चाहिए। जितना आपका मुताला अच्छा होगा आपके पास इंतखाब ज़्यादा होगा। आपकी जो शायरी होती है, आप इकबाल को ना पढ़ें, आप फैज़ साहब को पढ़ें, क्योंकि इकबाल को समझना वो बच्चों का उस लेवल पे बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है। आप हबीब जालिब को पढ़ें, बहुत सारे इनकलाबी शायर हैं, उनकी नज़में, उनकी लिखी हुई गज़लें जब आप अपनी तकरीर में शामिल करते हैं तो आपकी तकरीर खूबसूरत हो जाती है और वही खूबसूरत तकरीर आप फिर जीत कर जाते हैं। अच्छा मैम, जिससे बहुत सारी ड्रामे में काम करने के लिए भी नापा एक इंस्टीट्यूट बनाया है, सिंगिंग के लिए भी लोगों ने अपने अपने इंस्टीट्यूट बनाए। क्या तकरीर में बच्चे के शौक पे डिपेंड करता है? क्या इनके लिए भी कोई एकेडमी गवर्नमेंट लेवल पे या कुछ ऐसा सोचा कि यार इन बच्चों के लिए भी होना चाहिए?
بالکل ہونا چاہیے. جب ہر چیز کے لیے کوئی نہ کوئی اکیڈمی ہے اور کوئی نہ کوئی فیلڈ ایک مقرر کر دی گئی ہے تو ایسا ہونا چاہیے. یہ ہمارے ملک کا سرمایہ ہے. انہیں آگے جا کے اپنے ملک کی تصویر دشمن ممالک کو دکھا کے ڈرانا بھی تو ہے. ایسا ہی ہے. میں یہاں ختم ہو جاتی ہوں یار. ان کے پاس الفاظ کا چناؤ واقعی میں عکاسی کرتے ہیں. الفاظ عکاسی کرتے ہیں. ہمارے ترجمان ہیں یہ الفاظ. جب آپ اور بیدار کرتے ہیں یہ الفاظ. ایسے ہی تو نہیں کہا قائد اعظم محمد علی جناح نے کہ قلم کی طاقت جو ہے نا وہ ساری قوم کے لیے, اسے کھڑا کرنے کے لیے, اسے آگے بڑھنے کے لیے, طاقتور بنانے کے لیے قلم کی طاقت جو ہے نا وہ بے انتہا ضروری ہے. اور یہ قلم میں جو الفاظ, قلم سے کیا کیا جاتا ہے؟ الفاظ کا چناؤ لکھا جاتا ہے. تو وہ الفاظ جب ادائیگی میں جاتے ہیں اور پھر اس میں لوگوں تک پہنچائے جاتے ہیں تو قومیں بیدار ہوتی ہیں. چلے جی ہم چلتے ہیں. اس وقت محمد مرتضی فرام اسکول ہے GCT ہلال اسکول. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن لیکن, ہم تو مٹ جائیں گے اے ارض وطن لیکن, تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک. جناب عالی, پاکستان کا تصور ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے اپنی شاعری میں زندہ کیا, اور دو قومی نظریے کا نعرہ اور سوچ مسلمانوں میں اجاگر کیا. سامعین مکرم, بر صغیر کے مسلمانوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں اس نظریے کے لیے اپنی جد و جہد کو بروئے کار لایا. تاریخ گواہ ہے, مسلمانوں نے لازوال قربانیاں پیش کی. تاریخ بتاتی ہے مسلمانوں نے لازوال قربانیاں پیش کی. مسلمانوں نے لا الہ الا اللہ کی آبیاری کے لیے اپنی جانیں, اپنا مال, اپنا گھر بار سب کچھ قربان کر دیا تاکہ ایک ایسا خطہ حاصل ہو جس میں لا الہ الا اللہ کی فضا ہو. سامعین مکرم, قائد اعظم محمد علی جناح ہر فرد کے لیے رول ماڈل تھے. یہی وجہ ہے کہ قائد اعظم کی ایک آواز پر سب کے سب یک جان یک آواز تھے. جی ہاں سامعین مکرم, قائد جب قائد اعظم ہوگا تو اس کے چاہنے والے اس سے بڑھ کر قربانیاں دینے والے ہوں گے. سامعین مکرم, اگر میں آج کے پاکستان کی بات کروں تو آج کے پاکستان کے اندر, آج کے پاکستان کا جب نعرہ لگا تو معیشت ڈگمگانے لگی. پاکستان کی بات آتی ہے تو پورے ملک میں اضطراب کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے. جس ملک کو ہم نے لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر حاصل کیا اس ملک میں مہنگائی عروج پر ہے. سامعین مکرم, ہمیں وہ ملک چاہیے جس میں میرے رب کی بادشاہی ہو, جس میں میرے اللہ کی حکمرانی ہو, جس میں اللہ کی حکمرانی ہو, لا الہ الا اللہ کا قانون ہو. اور قائد اعظم محمد علی جناح اور ہمارے سلف نے لازوال قربانیاں پیش کی ہیں. آج ہم ان قربانیوں کو بھول چکے ہیں. کسی نے کیا خوب کہا ہے, عظیم مقصد عظیم لوگو, عظیم مقصد عظیم لوگو, خراج تم کو میری صدی کا. عظیم مقصد عظیم لوگو, خراج تم کو میری صدی کا. سامعین مکرم, آج ہمیں چاہیے کہ ہم قائد اعظم محمد علی جناح کے اس نعرے کو جو قائد اعظم محمد علی جناح نے لگایا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, اس نعرے کی تکمیل و تعمیر کریں تاکہ ملک پاکستان ترقی کے راستے پر گامزن ہو. واللہ کہ یہ ملک خدا داد رہے گا, واللہ کہ یہ ملک خدا داد رہے گا. آزاد تھا, آزاد ہے, آزاد رہے گا. پاکستان زندہ باد. زبردست. مزمل اس وقت محمد مرتضی GCT سے ہلال اسکول سے موجود تھے. نیکسٹ کنٹیسٹنٹ آ جائے مزمل, کون ہے, منہال. آ جاؤ بیٹا منہال, آ جاؤ آپ. منہال عبد الشاکر منہال عبد الشکور منہال عبد الشکور. اچھا بیٹا ان کو ذرا سا کیجیے گا, بچی کو میں ان سے بات کرتی ہوں JCT ہلال اسکول سے, ٹھیک ہے. اچھا جی جنید صاحب, ہمیشہ قائم رہے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اوپر ہمارا یہ ملک قائم کیا گیا.
اس میں جناز صاحب انہوں نے جو اصول بتائے تھے وہ میں پہلے ہی بیان کر چکا ہوں. انہوں نے ایک بول دیا جب جملہ کہ وہ 3 اصول جو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں وہ ہمارے اندر ہوں گے تو دنیا کی کوئی بھی ایسی طاقت نہیں ہوگی جو پاکستان کو ختم کر سکتی ہے. پھر انہوں نے کچھ اور سنہری اصول بھی بتا دی اس کے ساتھ ساتھ کہ اگر ہم معاشرے میں نہیں بٹیں گے, انہوں نے کہا ایک خطاب میں کہ ہمارے اندر کوئی بھی سندھی, پنجابی, بلوچ, بنگالی نہیں ہے, ہم سب پاکستانی ہیں اور ہمیں اس بات پر فخر ہونا چاہیے. تو جب تک ہمیں اس بات پر فخر ہوگا پاکستان قائم و دائم ہوگا. بے شک. اچھا میم, زبانوں میں کیا واقعی میں ہماری اتنی تو زبانیں اگر دیکھا جائے تو انڈیا میں زیادہ ہے. اگر ہمارے ملک میں میرے خیال پاکستان میں جو ہے وہ علاقائی زبانیں بے شک ہماری اپنے پاکستان میں ہم لوگ ویلکم کرتے, تو کیا زبانوں کی کوئی تقسیم کا ایفیکٹ ہوتا ہے ہم لوگوں کے اوپر؟ دیکھیں زبانوں کی تقسیم کو کرنے والا کون؟ ٹھیک ہے, ہم خود. اوکے. پنجابی, سندھی, بلوچی, پٹھان سب مہاجرین تھے, اوکے, سب نے ہجرت کی تھی. ٹھیک ہے. تو آج ہم زبانوں میں تقسیم کیوں؟ اوکے. ہم مہاجرین تھے, مسلمان ہیں اور ایک قوم ہے. وہ ہر شہر کی کہتے ہیں قومیت کی ایک اپنی زبان ہے اور بہت احترام کرتے ہیں ہم ہر اپنی زبان کو, کیونکہ وہ سب ہماری اپنی ہے, کیونکہ وہ سب پاکستانی ہیں. یعنی کہ میم آپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ جب ہم لوگ تقسیم ہو کے ادھر آئے تو پھر ہم سبھی مہاجر ہیں. سبھی مہاجر ہیں. آپ سوچیں ذرا کہ جب پاکستان آزاد ملک قرار دیا گیا اور آزاد ہوا تو پہلے سے لیکن جس پارٹی کا میں حصہ ہوں الحمدللہ ایک ہسٹری ہے ان کی, پیر صاحب سوریہ بادشاہ جنہوں نے بڑی جد و جہد کر کے اور کفن اور وطن کا نعرہ لگا کے یہ ملک آزاد کروانے میں محمد علی جناح کا ساتھ بھی دیا. بڑی بات. اور محمد علی جناح بانی پاکستان ان کے اپنے وکیل بھی تھے. بڑی بات, بڑی بات. یہی نا, تو میں یہ سمجھتی ہوں ہم سب مہاجر ہیں, سب مہاجرین ہی ہیں, کیونکہ سب نے ہجرت کی, سب آئے, سب لٹے اور سبھی تکلیفوں کے بنجار بنے, ایک تکلیفوں کے پنجرے سے آزاد کیے گئے. تو پھر ہم زبانوں میں تقسیم کیوں اور کسی ایک کو کیوں بھول جاتے ہیں؟ کیوں؟ اوکے, سب آئے تھے تو سب ہیں, سب ہیں, بات ختم ہوگی. سب ہی آئے تھے, سب ہی ہیں. تو اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں جو ہے منال عبدالشکور. کیا صحیح بولا میرا بچہ؟ میرا سونا شہزادہ JCT اسکولز, ہلال اسکولز. جی بیٹا بسم اللہ کیجیے. اجازت ہے؟ ہاں ہاں اجازت ہے. صدر علی وقار, عصر حاضر میں جب میں انسانوں کو اس پاک سر زمین پر آزادی سے جیتے ہوئے دیکھتی ہوں تو اپنی نظروں کو 73 سال قبل ماضی میں لے جاتی ہوں کہ علی وقار برِ صغیر کی وہ سرزمین جہاں پر ماؤں کو ان کے بچھڑے ہوئے بیٹوں کا غم ستاتا ہے, جہاں پر باپ اپنے کمزور کاندھوں پر بیٹوں کی لاشیں اٹھائے پھرتا ہے, جہاں بہنوں کی عزتیں سرعام پامال ہوتی ہیں, تو کہیں پہ نوجوان راجاؤں, مہاراجاؤں اور نوابوں کی ذلالت سے محو ہو کر غلامی کی زنجیر کو اپنی تقدیر سمجھ بیٹھتے ہیں. کہ علی وقار پھر منظر بدلتا ہے اور میں جناب کی آواز پر لبیک کہنے والے قافلے کو بے سر و سامان صرف ایک ذات اور آزادی کے خواب کی تکمیل کے لیے نکلتے دیکھتی ہوں, اور میں دیکھتی ہوں قائد کے احساسات, خطابات, جذبات غلامی کی زنجیر کو توڑ دیتے ہیں اور پاکستان معرض وجود میں آتا ہے. صدر علی وقار, قائد اعظم کا آج کا پاکستان جس کی پاک فضائیہ وہ واحد فوج ہے جو حادثے کے وقت پیراشوٹ لے کر کودتے نہیں بلکہ موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اسے گلے لگاتے ہیں. کہ علی وقار ونگ کمانڈر نعمان اکرام کی حب الوطنی تو دیکھیے کہ طیارے میں خرابی ہونے کے باوجود اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر سینکڑوں لوگوں کی جان بچانے کی خاطر اپنے طیارے کا رخ ویرانے کی جانب موڑ کر اس دھرتی موت کی کوکھ میں جا سویا. اس کا بہتا لہو اس شہید کی شہادت کی گواہی دیتا ہوا
पुकार उठा, ए वतन कोई दुश्मन तेरा पैदा नहीं होने देंगे, हम तेरे हुस्न को मेला नहीं होने देंगे। ए वतन, पाक वतन, तेरी फजाओं की कसम, तेरे गुलजार को सहरा नहीं होने देंगे। सदरी आली वकार कायदे आज़म का आज का पाकिस्तान, जिसने लाखों जाबाज सपूत जन्म दिए, जिसकी हिफाजत की खातिर कभी ISI एजेंट अपने अब्दुल कदीर बनकर वतन की सड़कों पर बेकारी बनकर इज्जत अजीज की हिफाजत की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देते हैं, तो कभी बिलाल जफर शहीद बनकर दुश्मनाने वतन को जहन्नुम वासिल कर देते हैं और ये कहते हैं, ए वतन मुझसे लेने तू जो लेना चाहे, ये पेशा, ये बाजू तू जो लेना चाहे, ये सर है, ये दर है, तू जो लेना चाहे, फकत इसके बदले में खुद को बचा ले। वतन अपने बाहर फसीले बना दे, फसीलों की बुनियाद मुझ पे उठा ले। मैं तुझको सजाते हुए जान दे दूं, मैं तुझको बचाते हुए जान दे दूं। बस क्या बात है बेटा, बात मिनाल जबरदस्त। JCT से, स्कूल से, और तुमने मेरे आंखों के आंसू नहीं रुक रहे लड़की। क्या बात है भाई। जब अपने अफवाज की बात आती है ना तो बस अब रहना बड़ा मुश्किल होता है। नेक्स्ट कंटेस्टेंट को मैं बुलवा रही हूँ, जवेरिया जो है सब मौजूद है, प्लीज आ जाए JCT से। जी जुनैद क्या कहेंगे? पहले जो बच्ची थी इनका नाम क्या था? मिनहाल। अब्दुल शकूर जो आपने एक क्वेश्चन पूछा था कि मंजर निगारी, तो ये फिर होती है वो मंजर निगारी कि आपको यहाँ बैठे हुए उस दौर पे लेके जाना, बेशक, और आपके अंदर वो जज्बात, हालांकि वो आपके सामने अभी वो हो नहीं रहा, वो वाकयात नहीं हो रहे, लेकिन आप उसको फील कर सकती हैं, आपकी आंखों में आंसू हैं। इन्होंने कहा नुमान हमारे वो है कमांडर, उन्होंने कहा कि वो उन्होंने मतलब वो फ्लाई कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा अपनी जान दे दी। मेरे तो मतलब हालत हो, और ऐसे ही मैं फोर्सेस से जरा सा ज्यादा ही खास होता है, और अपने मुल्क के लिए कोई भी अपनी जान का नजराना देता है या अपनी जान कुर्बान कर देता है, तो ये इतना बस हमारे दिल में ये जज्बे सब में हो। क्या कहती है उस्मा जी? बेशक हर पाकिस्तानी के अंदर जज्बा होना चाहिए, और हर कौम में ये जज्बा होता भी है। इसकी मिसाल यही है कि आप और हम यहाँ हैं और इन मासूम फूलों को सुन रहे हैं जो मुल्क का मुस्तकबिल है, जिन्होंने कुर्बानियां दी, उसका फल आज हम खा रहे हैं। जी इस वक्त मौजूद है जवेरिया JCT हिलाल स्कूल से। अस्सलाम वालेकुम गुड़िया। वालेकुम अस्सलाम। रेडियो चले बिस्मिल्लाह कीजिए। तूने इस बाग को सींचा है लहू से अपने, तूने इस बाग को सींचा है लहू से अपने, तेरी खुशबू से तेरे बाग महके हमेशा। सदे अली वकार, जब किसी कौम की तारीख के किसी दौर पर मायूसी और नाउमीदी के बादल घटाटोप अंधेरी की तरह छा जाते हैं, तो इस कौम में कुदरत एक मर्द तवाना को मबूस कर देती है, जो नबाज़े वक्त यकीनी मुहक्कम की तस्वीरें मुजस्सम और नज़्बुल-ऐन को हक़ुल यकीन की इस्तकामत के साथ देखने और परखने की सलाहियत रखता है। जनाबे वाला, बरसग़ीर की शिकस्ते हाल तनज़्ज़ुली और पस्ती की गहराइयों में डूबे मुसलमानों को ओजे सुरैया बख्शने वाली शख्सियत मोहम्मद अली जिन्ना की है। यही वो मर्दे वाहिद हैं जिन्होंने तहरीके पाकिस्तान की लाजवाब दास्तां को रकम किया। जनाबे वाला, पाकिस्तान फकत 7 हर्फ नहीं बल्कि कायद की मेहनत का समर है, कायद की हयात की दास्तां है। पाकिस्तान वो किताब है कि जिसके हर सफ़े पर कायद का तस्करा मौजूद है। जनाबे वाला, नौज़ायदा मुमलिकत में खुराक की किल्लत ही महाजरीन की ये बातकारी का मसला है। कागज कलम की तंगी है, हुनरमंद अफरादी कुव्वत अगरचे ज्यादा है, मगर पढ़े लिखे अफसरान का बहरान है। इस नौमुलदा मुमलिकत को कागज से लेकर कलम तक, सुई से लेकर छत तक, कपड़े से लेकर खुराक तक, कराची से लेकर गिलगित तक, हर जगह हर शे कमी का सामना है।
लेकिन जनाबे वाला, इस नाजुक और पुरपेश हालात में जिस साबित कदमी, दौरंदेशी और जरूरतमंदी से हालात का मुकाबला करके मुल्क को मुत्तहिद और यकजा रखा, नाउमीदी, मायूसी और जुल्म और जबर से निकाल कर गुलामी की जंजीरों को तोड़ा, फकत वो कायद आज़म जैसी अजीम शख्सियत ही के कारनामे हैं। जनाबे वाला, आज नफ्सा नफ्सी का ऐसा आलम है कि इखलाकी इक़दार का जनाजा निकला कि अब निकला, मगर इन हालात में भी कायद के वारिसीन मुल्क को डूबने, टूटने और बिखरने से बचाने के लिए वतन सरगर्दा हैं। जनाबे वाला, औरतों को हकूक देने की बात हो, ये गुरबा और मसाकीन की जरूरियत का ख्याल हो, इस्लामी तजर्बा का कयाम हो, ये गैर मुस्लिमों की मजहबी सकाती आज़ादी हो, कायद के कौल, कायद के फरमुदात, कायद के नजरियात हमारे लिए मशले राह हैं कि जिन पर अमल पैरा होकर हम आज के पाकिस्तान को कायद का पाकिस्तान बना सकते हैं। खुदा करे तेरी अर्ज़े पाक पे उतरे, खुदा करे तेरी अर्ज़े पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा सवाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे हमेशा, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे हमेशा, यहाँ खिजा को भी गुजरने की मजाल न हो। शुक्रिया। शुक्रिया। जवेरिया इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद थी, इस वक्त JCT हिलाल स्कूल से। और नेक्स्ट हमारे पास नंबर 15 पर है सिद्रा अनवर। प्लीज जरा जल्दी आ जाएं JCT हिलाल स्कूल से, जल्दी से जी। हमारे पास अभी सिर्फ एक और कंटेस्टेंट रह गए हैं, ठीक है, और फिर हम इसको, क्योंकि टाइम बहुत कम है, हम इसको जजमेंट कर लेंगे, ठीक है, और आखिर में फिर हम लोगों ने एक थोड़ी सी आपसे गुफ्तगू करनी और केक कटेंगे, ठीक है। चले जी, सिद्रा आर यू रेडी? इजाजत है? जी जी बिल्कुल। सदर आली वकार, मेरी आंखों के सामने 31 अक्टूबर 2019 की सुबह 6 बजे का वो मंजर है जब रावलपिंडी जाने वाली तेजगाम एक्सप्रेस अपना खूबसूरत सफर तय कर रही है कि अचानक इस हसीन सफर को किसी दुश्मन की नजर लग जाती है और एक धमाके की आवाज सुनाई देती है और देखते ही देखते आग इस ट्रेन को अपनी लपेट में ले लेती है। हर तरफ भयानक कयामत खेज मंजर दिखाई देता है, हर तरफ चीखों पुकार और मदद की सदाएं बुलंद होती हैं। इस वक्त ये कायद के पाकिस्तानी अपनी जान हथेली पर लिए इन मासूम और कीमती जानों की हिफाजत के लिए इंसानियत का सबूत देते हुए ट्रेन की जानिब लपकते हैं और कायद की अजीम मुमलिकत और कायद के पाकिस्तानी होने का सबूत देते हैं। इसी तरह सदर आली वकार, कोरोना वायरस जैसे मुश्किल तरीन आज़माइशों भरे वक्त में जब लोगों ने अपने प्यारों को खो दिया, जब लोग बेघर हुए, जब लोगों से उनका रोजगार छिन गया, तो आली वकार तारीख गवाह है कि जो लोग साहिब इस्ताअत थे सड़कों पर निकल आए, लोगों को रोजगार फराहम किया, लोगों को अशिया खुर्दरोश फराहम की और सफाए अव्वल पर रहे। जी हाँ अली वकार, यही है कायद का आज का पाकिस्तान। सदर अली वकार, कायद आजम का ख्वाब था कि पाकिस्तान को एक फलाही रियासत बनाया जाए, तो हमने इस दुनिया की सबसे बड़ी एम्बुलेंस सर्विस इस मुल्क में कायम की, जो सड़क पर तड़पते बिलकते सिसकते शख्स की रंग, नस्ल, जबान, कौमियत नहीं बल्कि इंसानियत देखती है और दिलो जान से इसकी मदद करती है। सदर अली वकार, यही है कायद का आज का पाकिस्तान, जहां हमारी अफवाज सरों पर कफन बांधे दुश्मनों के सामने डट कर खड़े हैं, जहां हमारे फलाही इदारे सुबह शाम बेसहारा लोगों का सहारा बने हुए हैं। सदर अली वकार, यही है कायद का आज का पाकिस्तान, जहां हम सुकून की नींद सोते हैं, जहां हम सुकून की जिंदगी बसर करते हैं। यही है कायद का आज का पाकिस्तान, जहां हम अपने त्योहार जोशो खरोश और जज्बे से मनाते हैं। सदर अली वकार, सदर अली वकार, सदर अली वकार, आइंदा आने वाले वक्त में हम खुलूसे दिल से ये अहद करते हैं कि कायद जैसा पाकिस्तानी चाहते थे हम वैसा पाकिस्तानी बन कर दिखाएं। कायद जैसी कौम चाहते थे हम वैसी कौम बन कर दिखाएं। हम अमीर, गरीब, पठानी, सिंधी, पंजाबी नहीं बल्कि कायद के आज के पाकिस्तानी हैं।
جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہے راستہ وہیں سے نکلے گا، وطن کی مٹی گواہ رہنا، وطن کی مٹی گواہ رہنا، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. بڑی بات ہے جی، زبردست. صدرہ انور موجود تھی جے سی ٹی ہلال اسکول سے. محمد صادق جے سی ٹی ہلال اسکول سے پلیز تشریف لے آئے. ٹائم بہت کم رہ گیا ہے. ہم نے جو ہے ان بچوں کو آف کورس یہ خوبصورت سی ٹرافیز دینی ہے. ججمنٹ کر لیجئے گا جنید صاحب پلیز. میم کی بھی ذرا پوچھ لیں کچھ ساتھ چلیے میم سے تو میم کچھ ورڈ کو بتا دیجئے گا کچھ بچی نے. جی بسم اللہ کیجئے بیٹا. جناب صدر مجلس اور محترم مہمانان گرامی، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے قائد اعظم کا آج کا پاکستان. مملکت پاکستان، میرا پیارا پاکستان، قائد کے جہد مسلسل کا نتیجہ اقبال کا خواب آج لہو لہو ہے. وہ پاکستان جس کا خواب اقبال نے دیکھا اور قائد نے اس کے لیے اپنی زندگی لگا دی اور اپنی زندگی کے آخری لمحے تک اس کی ترقی اور کامرانی کے لیے کوشاں رہے. جناب صدر، یہ ملک جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا اور جس کے مقصد میں شامل تھا کہ زمین کا ایسا خطہ جس میں رب کی عبادت میں کوئی ممانعت نہ ہو، اسلامی احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی مکمل آزادی ہو. جناب صدر، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ نصف صدی گزر جانے کے باوجود ہم اس مقصد سے محروم ہیں جس کے لیے ہمارے آباء و اجداد اور اسلاف نے قربانیاں دی. جناب صدر، ماں نے اپنے لخت جگر گوشوں کی قربانیاں دی، والدین نے اپنے اولادوں کو قربان کر دیا. جس عظیم مقصد کے لیے یہ قربانیاں دی گئی وہ آج شکل حاصل رہا. آج اس خدا دار ملک کی نظریاتی سرحدیں محفوظ نہیں. آئے دن اس پر مختلف طریقوں سے حملے ہو رہے ہیں اور میرے پیارے ملک کی نظریاتی سرحدیں دشمنوں کے نشانے پر ہیں. آج کے قائد اعظم کے پاکستان میں انصاف بکتا ہے، جھوٹے گواہ وفر تعداد میں بآسانی مل جاتے ہیں، عام ہے. آج کے پاکستان میں شرابی نوشی عام ہے، بے حیائی عام ہے، نظام تعلیمی انگریزوں کے چھوڑے ہوئے طریقے پر ہی چل رہا ہے. یہاں عزتیں محفوظ نہیں، یہاں بے ایمانی رشوت عام ہے. جس قائد نے یہ ملک ہمارے لیے حاصل کیا، آج اس کی ٹوٹی سڑکیں، ابلتے گٹر اور کچرے کے ڈھیر ہم سے چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ آپ احسان فراموش ہو، آپ لوگ مجھے کوکلا کر رہے ہو مگر میری تعمیر میں کوئی کردار ادا نہیں کر رہے ہو. نثار میں تیری گلیوں پہ اے وطن کے جہاں چلے ہے رسم کوئی سر اٹھا کے نہ جیے. جو کوئی چاہنے والا تیری طواف کو نکلے، نظر چرا کے چلے، جسم جان بچا کے چلے. محترمان، آئے مل کر عہد کرے کہ اس ملک کی ترقی اور تعمیر کے لیے ہر پاکستانی اپنے کردار ادا کرے گا اور اسے دنیا کے نقشے پر سب سے زیادہ عظمت والا بنائے. تھینک یو. سوری بیٹا، آپ کا محمد مریم صادق جے سی ٹی اسکول سے. تھینک یو سو مچ بیٹا. جی ناظرین، ہم لوگوں نے یہاں پہ بالکل چھوٹی سی بریک لینی ہے 1 منٹ کی. آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا. اس کے بعد ان بچوں نے جنہوں نے بہت زبردست یہاں پر ایک ڈیبیٹ کمپٹیشن میں پوزیشن لی ہے، ان کے لیے ٹرافیز 1st, 2nd, 3rd. لیکن وہ بچے بھی ہمارے ساتھ جوائن کریں گے. ان کے لیے گفٹنگ ہے، کیک ہے، بہت کچھ ہے. یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم بیک. اور اس وقت جو ہے وہ گھڑی آ گئی کہ جب دینا ہے تقریری مقابلے میں پوزیشن. یہ بڑا ایک سینسٹیو مومنٹ ہوتا ہے، ٹائم کم ہے. تو جنید، اوور ٹو جنید، بتائیے. جی جی تو ناظرین، آپ نے مقابلہ سنا جذبات کا، احساسات کا اور الفاظ کا. تو اس خوبصورت سے مقابلے میں جو آج کی 3rd پوزیشن حاصل کی ہے، گرین کریسنٹ اسکول سے ان کا تعلق ہے اور ان کا نام ہے مرتضیٰ. آپ کی زوردار تالیاں. مرتضیٰ آ جائیں جی. مرتضیٰ کے لیے تالیاں بجائیں. مرتضیٰ کے لیے بھرپور کلیپ. آ جائیں مرتضیٰ کے لیے. میم آپ دیجئے ان کو. آج وہاں کھڑے ہو جو سر کے پاس بھی، تاکہ دونوں بیچ میں آ جاؤ. چلنا یہاں یہ آ جاؤ دونوں طرف. یہ جی تالیاں بجنی چاہیے. تھینک یو مرتضیٰ. چلے جی مرتضیٰ اس سائڈ پر. ابھی جی 2nd. اور دوسری پوزیشن، جیسے آج
लड़कियों ने बहुत खूबसूरत बोला और लड़कों के मुकाबले में ज़्यादा ही अच्छा बोला। तो इनका ताल्लुक भी हैप्पी पैलेस स्कूल से है और बहुत खूबसूरत बोली हैं। युसरा एहसन आज के मुकाबले की सेकंड पोजीशन हासिल की है। माशाल्लाह माशाल्लाह, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। युसरा वहाँ पर आओ, वहाँ पर आओ, ये लीजिए मैम। और ये उज़मा मैम के हाथ से, अरे सर आ जाए सर सर, ये हमारे, थैंक यू। अच्छा जी, थर्ड नेम आप अनाउंस कीजिए, आ जाओ। फर्स्ट फर्स्ट और आज का मैदान जिसने मारा है, मेरे ख्याल में आज जो लड़कियों ने कमाल ही कर दिया। ग्रीन क्रिसेंट एकेडमी से इनका ताल्लुक है, बहुत खूबसूरत जज्बात भी देखे, अल्फाज भी देखे और बहुत खूबसूरत तरीके से बोली हैं। आपकी जोरदार तालियों में मनाहिल, हमारे छोटी सी बच्ची के लिए बहुत तालियां होनी चाहिए। मनाहिल तुम्हारे से बड़ा है ये कप, ये ट्रॉफी, सॉरी ये ट्रॉफी हमसे भी बड़ी है। बेटा सामने सेलिब्रेट करें। सो क्यूट, आपने वाकई में बहुत प्यारा, बहुत खुश रहो हमारे दोस्तों ना। अच्छा इस साइड जो चले जी, हमारे जो है ये तो एक सेलिब्रेशन होगी। अब बच्चे इंतजार कर रहे हैं, चलते हैं केक की तरफ, ठीक है? और साथ आप चले, मैं जरा नाज़रीन से बात करती हूँ, आप बच्चों के दरमियान जाए। और जी नाज़रीन, हमने कोशिश की, आए ना वहाँ पर साइड पर मूव करें, वो आ जाए, चलो मेरे साथ ही आ जाए जहाँ से भी है। थोड़ा सा बच्चों से थोड़ा सा, हमें भी प्यारे प्यारे से, टाइम कम रह गया है, ट्रॉफीज भी यहाँ रखनी। वाह वाह, आ जाए उज़मा जी, आए जुनैद सब आ जाइए और उज़मा जी भी आ जाए। मैं नाज़रीन एक बात कहना चाहूँगी, कोशिश है और ये बच्चे हैं, एक बच्चों जरा सा अट्रैक्शन का, इस साइड आ जाए मैम, एक अट्रैक्शन का मैं चाहती हूँ, हमारे दिल में एक जज्बा होता है और वो होता है पाकिस्तान जिंदाबाद। तो मैं कहती हूँ केक कटने से पहले मैं चाहती हूँ, आज जुनैद साहब प्लीज इधर आए, अरे नहीं सर इधर आए। तो मैं चाहती हूँ कि ना एक यही जज्बा है हमारे दिलों में और ये जज्बा हमेशा कायम और दायम रहना चाहिए। मैं सबका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, सब स्पॉन्सर का, अपनी टीम का और इन खास तौर पे जुनैद एंड मिस उज़मा जी का बहुत शुक्रिया कि वो लोग मेरे इस प्रोग्राम में आए और अप्रिशिएट किया बच्चों को। ये एक हैप्पीनेस मोमेंट होता है, एक मिनट बेटा, ये एक हैप्पीनेस मोमेंट होता है जब हम सब एक साथ होते हैं। और मैं चाहती हूँ हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को, उनके कॉल को, उनकी बातों को हम हमेशा याद रखें। अगर हमने अपने मुल्क को संवारना है और आने वाले ये फ्यूचर इन बच्चों को, अगर इनको बेहतर मुल्क देना है, पाकिस्तान देना है, तो हमें अपने मुल्क के साथ सिंसियर होना बहुत ज़रूरी है। जब हम सिंसियर होंगे, हमें पता होगा कि हम अपने बच्चों को समझ लें कि सब हमारे ही बच्चे हैं। तो चलते हैं, हम अपने केक काटते हैं। गुड़िया फर्स्ट आई हो आप, चलो ट्रॉफी साइड पे रखो और मेरे साथ केक काटो, आ जाओ। बच्ची हमारी छोटी, अप्रिशिएट करना बहुत जरूरी है। मैं अगेन बहुत शुक्रिया जुनैद, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह करें, एक नारा हो जाए, पाकिस्तान जिंदाबाद, जोर से पाकिस्तान जिंदाबाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये खुशियों की सेलिब्रेशन ऑलवेज। चलिए जी नाज़रीन, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। कल फिर जो हमेशा कहती हूँ, नए सूरज की तरह फिर तुलू होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।